الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدنا علما. اللهم فقهنا في الدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. رب يسر ولا تؤسر وتمم بالخير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعلنا منهم الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. آمين या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप सबका इस्तकबाल करती हूँ तालीमुल कुरान के इस खूबसूरत से सफ़र में, जहाँ पर हम लोगों ने आयत नंबर 20 तक मुकम्मल कर लिया। और बहुत बहुत मुबारकबाद के साथ मैं ये क्लास स्टार्ट करना चाह रही हूँ कि आप लोगों का जो पहला मरहला था, आप लोगों का जो आयत नंबर 20 तक पूरे सूरह फातिहा प्लस सूरह बकरा की आयत नंबर 20 तक जो आपका एग्जाम था, वो आप लोगों ने माशाल्लाह बारकल्लाह मुकम्मल कर लिया। और बहुत ज़्यादा खुशी हुई क्योंकि आपके मेंटर्स की तरफ से बहुत अच्छा फीडबैक मिला कि आप लोगों ने बहुत अच्छे से सुनाया। और मुझे इतनी ज़्यादा इस बात की खुशी हो रही थी क्योंकि एक जो उस्ताद है, टीचर है, उसको इससे बढ़कर क्या इनाम मिल सकता है कि आपके जो स्टूडेंट्स हैं वो अच्छे से पढ़ें, याद करें, जो सिखाया जाए उसको एब्जॉर्ब करें, उसको अंडरस्टैंड करें, और फिर उसको जो है इतनी बेहतरीन अंदाज में याद करके सुनाएं। तो माशाल्लाह मेरे को भी मुबारक मेरी ही तरफ से, और आप सबको भी मुबारक मेरी तरफ से। और आप लोगों के भी फीडबैक्स मिले अल्हम्दुलिल्लाह। और यानी कि एग्ज़ाम जो लिया गया था, एग्ज़ाम नहीं बल्कि इसको टेस्ट हम बोलेंगे, क्योंकि ये हमारा जो है सिर्फ़ प्रैक्टिस के लिए एग्ज़ाम रखे जा रहे हैं, जैसा मैंने आपको पहले भी बताया था। मेन एग्ज़ाम जिसकी सर्टिफ़िकेट आपको मिलेगी वो तो जुज़ मुकम्मल होने के बाद, और हर 1/4 हिस्सा होने के बाद भी आपका जो है एग्ज़ाम रहेगा। तो डायरेक्ट 1/4 अगर हिस्सा हम लेंगे तो तकरीबन 43 आयतें हो रही थी। तो मैंने ये सोचा कि भई पहले हम इसको भी आधा-आधा डिवाइड कर लेते हैं ताकि आप लोगों के ऊपर ज़्यादा बर्डन ना हो और आप लोगों को भी आइडिया मिले, आप लोगों को भी प्रिपरेशन में जो है काफ़ी कुछ हम जो है सीखते हैं, लर्न करते हैं। और सबसे ज़्यादा कि हम कितने पानी में हैं वो समझ में आता है। जैसा होता है ना, यूजुअली क्या होता है कि जब ख़ास तौर पे जैसा लफ़्ज़ी तर्जुमा है, हम जब पढ़ते रहते हैं, तो हम जो कुरान में पढ़ते हैं, तो वहाँ पर जब हम देखते हैं तो हमको लगता है कि वो याद हो गया। बट जब हम मुसहफ़ में देखते हैं, ठीक है? जो सिर्फ़ और सिर्फ़ जो है बिना ट्रांसलेशन की जो कुरान है, जब हम उसमें देखते हैं तब हमको समझ में आता है कि रियल में हम कितना याद करें, ठीक है? एक तो ये चीज़। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये भी आप जो है पार हो गए इससे भी। और दूसरा क्या है कि हार्ड वर्ड्स जब बीच-बीच में से पूछे जाते हैं तो वो भी थोड़ा-सा चैलेंजिंग रहता है जब तक कि परफेक्शन ना आए, ठीक है? और ये भी याद रखिए कि फर्स्ट शॉट में परफेक्शन आना ज़रूरी भी नहीं है। इंशाल्लाह आप फिर आगे बढ़ेंगे तो और भी आप जो है इंशाल्लाह परफेक्ट होंगे। और तीसरी चीज़ ये है कि रूट वर्ड्स में डेफ़िनेटली कुछ जो है स्टूडेंट्स को मुश्किल हुई क्योंकि रूट वर्ड्स आपको ओरली पूछे जा रहे थे। हालाँकि मुसहफ़ आपके सामने है, मुसहफ़ में से देखकर भी आप बता सकते हैं, बट उसको ढूँढना थोड़ा-सा चैलेंजिंग होगा। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम के लिए हम लोग इस बात का ख़्याल रखेंगे कि रूट वर्ड्स के जो भी वर्ड्स हैं, आपको स्क्रीन पर दिखाए जाएँ और उसमें से पूछा जाए ताकि आप लोग देखकर, जैसा रूट वर्ड्स क्योंकि हमको फाइंड आउट करना होता है, तो फिर आप इज़िली इंशाल्लाह कर सकते हैं। तो बहरहाल बहुत-बहुत ज़्यादा आप सबको मुबारक। और बहुत अच्छे ग्रेड्स भी आए माशाल्लाह बारकल्लाह आप लोगों को। और मैं समझती हूँ कि जो एग्ज़ाम अटेंड करे, ठीक है? ग्रेड ए आओ, बी आओ, सी आओ, व्हाटएवर जो भी एग्ज़ाम अटेंड करे, मैं समझती हूँ कि सारे 100 आउट ऑफ 100 नहीं बल्कि 100 आउट ऑफ 101% से आप पास हुए, ठीक है? और मेरे नज़दीक तो जो अटेम्प्ट करे उन्हों पास है। मेरे नज़दीक तो जो अटेम्प्ट करे उन्हों एक्सीलेंट लेवल पे है, क्योंकि एग्ज़ाम का जो फ़ोबिया होता है, फ़ियर होता है, यानी कि जो टेंशन होती है, तो वो डेफ़िनेटली उसको ओवरकम करके फिर आप ये अपने आप को जो है मज़बूती से जमाना कि नहीं कुछ भी हो जाए, चाहे कितना भी मुश्किल लगे, चैलेंजेस आए या जो है हर्डल्स आए, मैं इसको क्रॉस करूँगी, मैं इसको पार करूँगी और मैं एग्ज़ाम दूँगी। तो ये सोच जो है और ये जो अमल है, इसमें ही इंसान मैं समझती हूँ कि
पास हो गया, इंसान जो है पास क्या 100 आउट ऑफ 100 जो है वो ऑलरेडी स्कोर कर दिया। अब हो सकता है आप सुनाने में कुछ एक आध मिस्टेक करें, वो मैटर नहीं करता, ठीक है ना। इसीलिए आप लोगों को रिजल्ट भी ये जो आपके एग्जाम है इसके रिजल्ट्स आपको नहीं दिए जाएंगे, क्योंकि मैटर ये नहीं करता कि आपने कितना स्कोर किया है, बस मैटर ये करता कि आपने अटेम्प्ट किया, आपने कोशिश की और माशाल्लाह से बहुत अच्छा करे। और देखिए कि यहाँ पर हो सकता है कि हम लोग नहीं देख रहे, बट अल्लाह ताला देख रहा कि वो जो रात में आपने जो है नींद को कुर्बान करके आप पढ़े, सारा दिन पढ़े या कोई फजर के बाद पढ़े, क्या क्या आपको प्रॉब्लम्स थे, हेल्थ इश्यूज थे, और उसको सारी चीजों को आपने ओवरकम करके आपने जो एग्जाम दिया, तो वो मेहनत अल्लाह ताला देख रहे, राइट। तो इंशाल्लाह बिज़्निल्लाह ताला अल्लाह ताला दुनिया में भी उसको जो है बेहतरीन अजर से आपको नवाजेगा और आखिरत में भी जो है बेहतरीन अजर से नवाजेगा। और साथ में डेफिनेटली मेरा जो है मुबारकबादी मुकम्मल हो ही नहीं सकती जब तक कि मैं अपने मेंटर्स को मुबारकबादी ना दूं कि आपके बच्चे इतना अच्छा परफॉर्म करे। इसके लिए आपको भी बहुत ज्यादा कॉन्ग्रेचुलेशंस, और डेफिनेटली आपकी भी जो मेहनत थी, और माशाल्लाह से कुछ मेंटर्स तो आउट ऑफ वे जाके पर्सनली अलग से क्लासेस कंडक्ट करके प्रैक्टिस करवा के माशाल्लाह से अपने स्टूडेंट्स को मेन एग्जाम के लिए तैयार करे। वाओ। तो जो है मुझसे इजाजत ले रहे, तो मैं बोली कि भाई इससे अच्छी और क्या बात हो सकती, आपके बच्चे हैं, आप जो चाहे वो करो। तो ये खुद से एफर्ट्स जो लगाते हैं ना मेंटर्स, उसके लिए भी मतलब मैं इतना अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह ताला ने मुझे इतने अच्छे साथियों से अल्लाह ताला ने मुझे नवाजा है। अल्लाह का शुक्र है। अल्लाह ताला आप सबकी भी कोशिशें कबूल करे, जो आप मेहनत करें अपने बच्चों के टुवर्ड्स। अल्लाह ताला आपके जो है बेहतरीन नजर दोनों जहां में अता फरमाए, और अल्लाह ताला हम सबको इस्तिकामत अता फरमाए मरे दम तक। तो चलिए इस जो है हैप्पी मोमेंट्स के बाद हम लोग इंशाल्लाह अपनी आगे आयत की तरफ बढ़ेंगे। आयत नंबर 21 से आज हमको स्टार्ट करने का है। तो रेडी हैं आप लोग? सब रेडी हैं? बताइए जल्दी से, मुझे रेस्पॉन्स देकर बताइए कि आप सब रेडी हैं। अच्छा अच्छा, ये तो कुछ फीडबैक से तो मेरे को काफी आप लोगों के मिले फीडबैक्स, बट डेफिनेटली मैं यहाँ पर भी आप लोगों को पूछना चाहूंगी कि एग्जाम में मजा आया या नहीं आया? एग्जाम देते वक्त बटरफ्लाईज और सारी गुड़ गुड़ पेट में बुड़बुड़, और बहुत अच्छा लगा, बहुत कुछ सीखने मिला, ठीक है। मजा तो आया डेफिनेटली, और मजा के साथ बहुत कुछ आप सीखे ना, आपको खुद वो इम्प्रूवमेंट महसूस होगा कि जो आप एग्जाम के टाइम पर देते हैं। हाँ, टेंशन तो होगी, राइट। चलिए माशाल्लाह, बहुत खुशी हुई। और इनफैक्ट मैं जो है ये बात भी बोलना जरूरी समझूंगी कि आप लोगों के जो फीडबैक्स मिले उसको पढ़कर भी मुझे इतनी खुशी हुई कि आप लोग कितना ज्यादा मतलब कोऑपरेट करते हैं और समझते हैं, अंडरस्टैंड करते हैं कि भाई हम ये सारी चीजें आपके लिए रख रहे। तो बस होते ना, यानी कि ये भी बहुत बड़ी बात है कि सामने वाला समझे कि आप क्या है कि आपके लिए ये टेस्ट एग्जाम्स क्यों रखा जा रहा। वरना कुछ ऐसे नाशुक्री भी सिफत बाज वक्त अल्लाह हिफाजत करे हो जाती है कि भाई ये क्यों और वो क्यों और ऐसा क्यों और वैसा क्यों। बस एतराज करने की जो है एक मिजाज होती है, एतराज करने की एक आदत होती है। बट मुझे बहुत खुशी हुई कि आप लोगों ने उसको बहुत पॉजिटिव लिया, और अल्हम्दुलिल्लाह खैर वो आप लोगों के ही अच्छे के लिए है, ठीक है। तो चलिए आयत नंबर 21, जैसा आप लोग रेडी हैं तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह बकरा की आयत नंबर 21। या अय्युहन्नास, ए लोगो। अब यहाँ पर देखिए कि ये जो अंदाज है मुखातिब करने का, या अय्युहन्नास बोल के, तो ये मुखातिब करने का अंदाज थोड़ा सा यूनिक है। क्यों यूनिक है? थोड़ा सा डिफरेंट है। क्यों डिफरेंट है? क्योंकि जो जितने भी मक्की सूरतें हैं ना, तो मक्की सूरतों में यूजुअली स्कॉलर्स जो सूरतों को, ये सूरत मक्की है और ये सूरत मदनी है, तो जो कैटेगराइज करते हैं ना, जो डिफरेंशिएट करते हैं, तो उसमें एक जो अलामत होती है, एक जो तरीका होता है, वो ये होता है कि जितनी भी मक्की सूरतें होती वो या अय्युहन्नास से शुरू होती, ठीक है। यूजुअली मुखातिब जब करते हैं तो या अय्युहन्नास से करते हैं, ठीक है। बट मदनी सूरतों में जो है या अय्युहल्लज़ीना आमनू से अक्सर ये होती है, यानी कि मुखातिब अल्लाह ताला इस तरीके से करते हैं, ठीक है। बट यहाँ पर ये स्टाइल थोड़ा सा अलग है, क्योंकि ये मदनी सूरत है, बट उसके बावजूद भी या अय्युहन्नास से अल्लाह ताला मुखातिब करे। यानी कि ये अब मदनी, हम जानते हैं कि सूरह बकरा पूरे 13 साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की दौर खत्म होने के बाद, हिजरत कर लेने के बाद, मदीना आने के बाद, ये सबसे पहली सूरत है जो मदीने में नाजिल होना शुरू हुई, ठीक है।
تو اب यहाँ पर देखिए कि अल्लाह ताला यहाँ पर या अय्युहन्नास से मुखातिब कर रहे हैं, यानी कि तमाम लोगों से। तो अब इसमें यानी कि अल्लाह ताला बता रहे कि ना अन्नास, देखिए अलिफ लाम के साथ। अब जैसा हमने अलिफ लाम के साथ अलहम्द में पढ़ा था, राइट, तो अलहम्द में हमने क्या पढ़ा था कि जब अलिफ लाम के साथ आता है तो इसम जब इस्तेमाल होता है तो क्या मतलब होता है, तमाम, सब इस्तेमाल होता है, राइट। तो अब यहाँ पर अल्लाह ताला तमाम लोगों के साथ, सब लोगों के साथ, ठीक है, दोनों भी मतलब होते हैं, खास भी होता है और तमाम भी। तो तमाम लोगों के साथ, सब लोगों को अल्लाह ताला मुखातिब कर रहे हैं और अल्लाह ताला जो है हुक्म दे रहे हैं कि उबुदू, ये तुम इबादत करो, ठीक है, सबको हुक्म दे रहे हैं। अब नास में कौन कौन आएंगे, नास में देखिए कि तमाम किस्म के मर्द आएंगे, औरतें आएंगे, बच्चे आएंगे, बूढ़े आएंगे, काले गोरे, ठीक है, चाहे कोई भी रिलीजन से बिलोंग करने वाले रहो, चाहे उस जमाने के रहो, चाहे आगे आने वाले जमाने के रहो, कुछ भी रहो, ठीक है, तो सारे लोग इससे मुखातिब है। अब यहाँ पर ये जो वर्ड आया हुआ है या अय्युहा, ठीक है, या अय्युहा, ये वर्ड आप लोगों के लिए नया है। अब देखिए कि या एक्चुअली हुर्फे निदा है, सिर्फ या, ठीक है, या अलिफ जबर या जो होता है ना, या हुर्फे निदा है। हुर्फे निदा का मतलब क्या, निदा वर्ड समझ में आ रहा है, निदा, निदा किसको कहते हैं, आवाज को कहते हैं, पुकार को कहते हैं, ठीक है, हरफे निदा यानी कि पुकार को कहते हैं। अब इसके बाद अय्युहा जो इजाफा हुआ है, अय्युहा का जो इजाफा हुआ है, अय्युहा का एज सच कोई खास मीनिंग नहीं है, ठीक है, इसीलिए आप ट्रांसलेशन देखिए, या का भी ट्रांसलेशन जो है ए करते हैं, या करते हैं, ठीक है, और अय्युहा मिलने के बावजूद भी उसका ट्रांसलेशन वही रिमेन हुआ। तो इसका मतलब क्या है कि या का मतलब है, या का मतलब हुर्फ निदा है ए, ओ, जिसका मतलब उर्दू में, इंग्लिश में जैसा हम जो है ओ जैसा बोलते हैं, जैसा हम बोलते हैं या अल्लाह, या रहमान, ए अल्लाह, ए रहमान, ठीक है, ए रहीम, जैसा हम बोलते हैं, तो ये वही सेम है। अय्युहा का जैसा मैं बताई कि कोई तर्जुमा नहीं है, फिर क्यों इस्तेमाल हुआ भाई, यहाँ पर ये जो है तर्जुमा नहीं है, बट ये इस्तेमाल हुआ है वर्ड के अंदर मजीद जो है जोर पैदा करने के लिए, मजीद ताकीद पैदा करने के लिए, ठीक है, मजीद जो है, इसको अय्युहा एक्चुअली हरफे तंबीह कहते हैं, ठीक है। तंबीह का मतलब क्या है, कोई भी चीज को जो है वार्न करना और जो है खास अलर्ट करना, खास जो है अपनी तरफ जो है डाइवर्ट करना लोगों को, तो इसीलिए जो है अय्युहा इस्तेमाल किया गया है, एक तो ताकीद के लिए, और दूसरा जब भी या ऐसे वर्ड के लिए साथ इस्तेमाल होता है जिसके साथ अलिफ लाम लगा हुआ है, ठीक है, जिसके साथ अलिफ लाम जो है अल लगा हुआ है, तो सिर्फ या अन्नास नहीं बोलेंगे, या अय्युहन्नास बोलेंगे, ठीक है। जिस तरीके से अगर हम देखेंगे कि भाई जैसा है कि या इब्राहिम, अलिफ लाम नहीं है, तो हम क्या बोले, या इब्राहिम, या मूसा, या बनी इसराइल, ठीक है, हम इस तरीके से बोले। बट अगर जो है अल अल लगा हुआ है तो वो जो है या नास नहीं बोल सकते, या अन्नास जो है नहीं बोल सकते, बल्कि या अय्युहन्नास बोला जाएगा, ठीक है, इज इट क्लियर, ठीक है। चलिए अब नास में क्या आ गए, मैं आपको बता दी कि तमाम किस्म के जो है लोग आ गए, और तफसीर में आपने ये देख लिया असाइनमेंट में कि ये सबसे पहला अल्लाह ताला का सूरह बकरा में यहाँ पर ये सबसे पहला ऑर्डर है कि अल्लाह ताला उबुदू बोल रहे, ऑर्डर दे रहे यहाँ पर, ठीक है, इसको क्या कहते हैं, उबुदू फेले अम्र इसको कहते हैं, ठीक है। तो अल्लाह ताला तमाम लोगों को अल्लाह की इबादत करने का हुक्म दे रहे हैं। अच्छा, अब ये जो नास है, एक तो तमाम इसके अंदर आते हैं, बट इसका अगर हम रूट वर्ड से देखेंगे, ठीक है, नास का जो है अगर हम रूट वर्ड देखेंगे तो नास का रूट वर्ड नून वाव तीन है, बट यहाँ पर आपको तीन डिफरेंट रूट वर्ड्स दिए गए हैं। तो नास एक्चुअली नून सीन या से भी बनता है, या नून वाव सीन से भी बनता है, या अलिफ नून सीन से भी बनता है, ठीक है। अब यहाँ पर इसको एक्सप्लेन कर लूंगी, फिर आपको जितना याद है याद रख लीजिए, नहीं याद है, नास का मतलब सिर्फ लोग याद रखेंगे तो काफी है, आपको रूट वर्ड्स अलग से नहीं पूछा जाएगा। बट ये वर्ड की खूबसूरती को बताने के लिए इसके डिफरेंट मैं माने बता रही हूँ कि एक तो देखिए कि अगर हम देखेंगे कि नून सीन या नसी जिसको कहते हैं नसी, ठीक है, और जो है नास क्या है, प्लूरल ऑफ इंसान भी है, और ये अगर हम नसी से देखेंगे तो नसी का मतलब भूल जाने का है, और ये नसी का वर्ड कुरान के अंदर आगे भी आएगा, ओके, नसी का मतलब क्या है, भूल जाने के हैं। तो अब अल्लाह ताला यहाँ पर बता रहे कि ए इंसान
تم جو چیز سے بنے ہوئے ہو تمہاری فطرت کے اندر بھول جانا ہے. جیسا اللہ تعالیٰ نے ہم سے عہد الست لیا ہے پر ہم کو یاد نہیں ہے. ہماری ارواح سے جو اللہ تعالیٰ نے عہد الست لیا تھا، عہد الست کیا ہے؟ جو اللہ تعالیٰ نے تمام روحوں کو جمع کر کے اللہ تعالیٰ نے تمام ارواح سے، روح کی جمع ارواح ہے، تو تمام ارواح سے اللہ تعالیٰ نے پوچھا تھا کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ ہاں، الستو بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تو ساروں نے کہا تھا کہ قالوا بلا شہیدنا. تمام لوگوں نے کیا کہا؟ بلا، کیوں نہیں، اللہ تعالیٰ ہے، آپ شہیدنا، ہم اس پہ گواہ ہیں. بھائی گواہی تو دے دیے، ایگری مان تو لیے اللہ تعالیٰ، اب بھول گئے. تو یہ نسی کیا ہے؟ ہماری فطرت میں اللہ تعالیٰ نے رکھ دیا ہوا ہے. اپنی پیدائش کو ہم بھول جاتے ہیں، ماں کے پیٹ کے اندر ہم جو ہے بھول جاتے ہیں، بچپن کی کئی یادیں ہم بھول جاتے ہیں. ہمارے ساتھ 6 مہینے پہلے کیا ہوا، بعض چیزیں ہم کو یاد نہیں رہتی. اور پھر کیا ہے کہ کچھ دماغ جس کا میرے جیسا ہے تو ان کو تو جو ہے 4 دن پہلے کی باتیں بھی یاد نہیں رہتی. تو بہرحال یہ نسی سے ورڈ جو ہے بنا ہوا ہے. تو لہٰذا اب جیسا آپ لوگ بھی سوچ سکتے ہیں کہ بھائی ہم جو ہے ایگزام دے رہے، پڑھ رہے، یاد کر رہے، پھر وہ ورڈ میں بار بار بھول جا رہا ہوں. نو پرابلم، ہماری فطرت میں اللہ تعالیٰ جو ہے بھولنا رکھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، تو اگر بھول گئے تو گھبرانے کی، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. بھولتے جانا پھر یاد کرتے جانا، بھولتے جانا اور پھر یاد کرتے جانا. ٹھیک ہے، تو خیر اب ایک کیا ہے کہ اس کا روٹ ورڈ جو ہے نسی سے اگر ہم دیکھیں گے تو بھول جانے والا. دوسرا جو ہے اگر نون واو سین سے اگر ہم دیکھیں گے تو نو سے یہ جو ورڈ بنا ہوا ہے اس کا مطلب ہے کہ حرکت کرنے والی چیز یا دکھائی دینے والی چیز. ٹھیک ہے، اب جیسا اسٹون ہے تو وہ حرکت نہیں کرتا، یا جن ہے جو دکھائی نہیں دیتا، بٹ انسان دکھائی دیتا ہے. ٹھیک ہے نا، انسان جو ہے دکھائی دیتا ہے. اگر ہم اس کو جو ہے انس سے لیں گے، الف نون سین، انس ہے یہ. ٹھیک ہے، انس. اب جس کو اردو آتی ہے تو ان کو معلوم ہے کہ انسیت کس کو کہتے ہیں یا مانوس ہونا کس کو کہتے ہیں. یعنی کہ انسیت جو ہے محبت، اٹیچمنٹ، کمپیشن، اس کو کہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے انسان کی فطرت میں انسیت رکھ دی ہے کہ انسان انسان سے محبت محسوس کرتا ہے، کلوزنس محسوس کرتا ہے، پیار محسوس کرتا ہے، کمپیشنیٹ ایک دوسرے کے لیے جو ہے ہوتا ہے. جبکہ اگر ہم دیکھیں گے کہ جانور اس طریقے سے نہیں ہوتے جیسا انسان ہوتے ہیں. بٹ آج دیکھیں افسوس کی بات ہے کہ انسان انسان سے تو انسیت نہیں کر رہا، انسان جانوروں سے انسیت کرنے کے لیے تیار ہو جا رہا، بٹ انسان سے نہیں کر رہا. اور پھر کیا ہے کہ یہاں پر اللہ تعالیٰ انسان کو بنائے ہی ہے اس فطرت کے ساتھ. تو دیکھیے کہ یہاں پر اس سے انسان کو جو ہے ناس سے یہ جو 3 روٹ ورڈز میں آپ کو بتائی، یہ تینوں روٹ ورڈ سے ناس کی خوبصورتی آپ کو سمجھ میں آتی ہے. ایک تو الناس سے مراد کیا بتائی کہ تمام لوگ. ٹھیک ہے، ہر ایک قسم کے لوگ اس کے اندر آ گئے. اب روٹ ورڈ سے اگر ہم دیکھیں گے تو ناس کا مطلب کیا ہے، انسان کا مطلب کیا ہے وہ ہم کو سمجھ میں آیا. ایک ہے کہ نسی سے بھول جانے والا، ٹھیک ہے، نوس سے حرکت کرنے والا، ٹھیک ہے، ان سے جو ہے یعنی کہ ایک دوسرے سے محبت کرنے والا. اچھا، تو اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ یہاں پر حکم دے رہے ہیں. کیا حکم دے رہے بھائی؟ اعبدو. ٹھیک ہے، تم سب عبادت کرو. اب اعبدو یہ اگر گرامیٹیکلی ہم دیکھیں گے تو اس کو کہتے ہیں فعل امر. اوکے، اب یہ آپ کو ہوا نہیں ہے فعل امر تو آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ کیا ہے بھائی فعل امر. امر کا مطلب کیا؟ حکم کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے، امر کس کو کہتے ہیں؟ حکم کو کہتے ہیں. آرڈر دینے کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ سمجھیے کہ فعل آرڈر ہے، آپ ایسا بھی لکھ لے سکتے، یہ فعل آرڈر ہے. ٹھیک ہے، تو اعبدو فعل آرڈر ہے. اب جیسا یہ کیسا، اگر آپ جو ہے فعل کی گردان آپ کو اس بار کا ہوم ورک دیا گیا تھا کہ فعل ماضی اور فعل مضارع آپ کو یاد کرنے کا ہے، رائٹ؟ تو ابھی ٹائم ہے آپ کا سبمیشن کا، نو پرابلم. اگر اب یہ نہیں کرے تو آگے انشاءاللہ آپ لوگ نیکسٹ سبمیشن ڈیٹ منڈے تک آپ لوگ یاد کرنے کا ہے. ٹھیک ہے، تو اب وہاں پر ہم آپ کو بتاتے کہ فعل فعلو، تو واو جو ایڈ ہوا تھا نا، واو جو ایڈ ہوا تھا فعل فعلو، جو واو ایڈ ہوا تھا وہ کیا بنا؟ پلورل بنا. ٹھیک ہے، تو اعبدو میں کیا ہو جائے گا کہ تم سب عبادت کرو. مطلب اس کا بنے گا، کیا بنے گا؟ تم سب عبادت کرو. یہ کیسا بنتا ہے؟ فعل یفعلو جیسا بنا تو عبدا یعبدو بنے گا. ٹھیک ہے نا، اس کے بعد اعبد اس کا جو ہے فعل امر بنتا ہے، تو تم سب عبادت کرو. تو بہرحال اگر آپ کو یہ گرامیٹیکلی نہیں سمجھ میں آ رہا تو بس اتنا یاد رکھیے کہ یہاں پر آرڈر دیا جا رہا ہے، اللہ تعالیٰ آرڈر دے رہے کہ تم سب عبادت کرو. کیوں کرو عبادت؟ اللہ تعالیٰ کیوں حکم دے رہے عبادت؟ اور عبادت کے معنی تو سمجھانے کی مجھے ضرورت نہیں ہے، آپ لوگوں کو آلریڈی میں بتا دی تھی کہ عبادت کے اندر جو ہے تذلل ہوتا ہے، شدید محبت ہوتی ہے، ٹھیک ہے، عاجزی ہوتی ہے.
اظہار عاجزی ہوتی ہے، اور پھر کیا ہے کہ غلامی ہوتی ہے، عبد عین بھی بادال سے جو ہے غلامی ہوتی ہے، 24/7 اللہ تعالیٰ کی غلامی میں ہم اپنے آپ کو دے دیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ بول رہے کہ تم جو ہے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو. اب عبادت چاہے جو ہے ظاہری نماز، روزہ، ٹھیک ہے، ذکر، اذکار، قرآن، یہ ساری عبادتیں، یا پھر اپنے آپ کو غلامی میں دو. کیوں دو؟ اللہ تعالیٰ کو جو ہے کوئی فائدہ ہے اس کا کہ اللہ تعالیٰ عبادت کا حکم دے رہے؟ نہیں، بلکہ اللہ کو فائدہ نہیں ہے، اس کا فائدہ ہم کو خود ہے. اللہ تعالیٰ آخری یہ جو سینٹنس ہے آیت نمبر 21، اس کے اندر اللہ تعالیٰ یہاں پر بتا رہے لعلکم تتقون، تاکہ تم بچ جاؤ، تمہارے بچاؤ کے لیے اللہ تعالیٰ اعبدوا کا حکم دے رہے ہیں. ٹھیک ہے، اب آگے ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم یہ رہنے دیجئے، صرف آپ یہ دیکھیے کہ یا ایھا الناس اعبدوا لعلکم تتقون، کہ اے لوگو تم اللہ تعالیٰ کی، تم سب اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو تاکہ تم بچ جاؤ، تمہارے بچاؤ کے لیے، تمہاری خیر خواہی کے لیے، تمہارے کو آخرت میں بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ یہاں پر تم کو یہ حکم دے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کو کوئی اس کا فائدہ نہیں ہوگا، تمہارا اس کے اندر فائدہ ہے. ٹھیک ہے، تمہارا اس کے اندر فائدہ ہے. اچھا، اعبدو کس کی عبادت کرو؟ ربکم، اپنے رب کی. اب دیکھیے کہ رب کے معنی میں پورے آپ کو جو ہے بتا دیے گئے، پورے 5 معنی آئی گیس آپ کے جو ہے ذہن میں آ رہا ہوں گا. ٹھیک ہے، کہ جو خالق ہے، جو ہمارا مالک ہے، ٹھیک ہے، جو ہمارا مربی ہے، جو ہمارا منعم ہے. اللہ تعالیٰ نے تم کو پیدا کیا ہے، تمہاری جو ہے قیم ہے، تمہارے قیام کا جو ہے وہ کیا بولیں گے کہ انتظام کر رہا ہے، تم کو جو ہے مربی ہے، تم کو پال پوس کے بڑا کر رہا ہے، تمہارے ضرورتوں کا انتظام کر رہا ہے، تم کو گفٹس دے رہا ہے. ٹھیک ہے، تمہاری جو ہے تمہارے اوپر پوری اتھارٹی رکھتا ہے، چاہے تو یوں جو ہے تمہاری منڈی سٹک دے، بٹ اللہ تعالیٰ تم کو کیا ہے کہ پورا قائم کرتے جا رہے، تم کو ڈھیل دیتے، تمہارے کو جو ہے موقع دیتے جا رہے سدھرنے کا، اللہ کی طرف پلٹنے کا، یا ہر چیز کچھ بھی بول لو آپ. ٹھیک ہے، تو ہر چیز آگے ربکم میں اللہ تعالیٰ والا ہے، جو تم کو پیدا کرنے والا ہے، تمہارے قیام کا انتظام کرنے والا ہے. الذی، جس نے خلقکم پیدا کیا تمہیں، والذین من قبلکم، اور ان لوگوں کو جو تم سے پہلے تھے. ٹھیک ہے، اور ان لوگوں کو. اب دیکھیے کہ یہاں پر ترجمے میں والذین اور انہیں جو ہے، آپ اب کوئی جو ہے یہ بھی ڈاؤٹ پوچھے تھے کہ اب یہاں پر دیکھیے کہ انہیں ہے، کہیں پر جو ہے کچھ اور ہے، تو اب یہاں پر بھی آپ مائک تھوڑا سا چیک کر لیجیے، مائک چیک کریے. اوکے، چلیے بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا، تو یہاں پر کیا ہے کہ والذین میں اور ان لوگوں کو، من قبلکم جو تم سے پہلے تھے، آپ اس طریقے سے بھی جو ہے اس کا ترجمہ کر سکتے ہیں. اچھا، تو اللہ تعالیٰ بتا رہے کہ جو تمہارا رب ہے اور جس نے تم کو پیدا کیا، حالانکہ رب کے اندر جو ہے خالق کا مطلب بھی آ جاتا ہے، جس نے تم کو پیدا کیا ہے، بٹ پھر بھی اللہ تعالیٰ جو ہے، اللہ تعالیٰ خاص طور پہ الگ سے بتا رہے کہ تم کچھ بھی نہیں تھے اور تم کو اللہ تعالیٰ نے وجود میں لایا، ایگزسٹنس میں لایا. ٹھیک ہے، خلقا کا اگر ہم جو ہے خا لام قوف اس کا جو روٹ ورڈ بنتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ ایک چیز سے دوسری چیز بنانا. ٹھیک ہے، کسی مادے سے یا میٹر سے کوئی چیز بنانا، عدم سے وجود میں لانا. ٹھیک ہے، عدم سے وجود میں لانا. اب کیا مطلب ہے کہ کوئی چیز بنانا؟ اب دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ خلقہ کا مطلب کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک چیز سے، کس سے؟ مٹی سے اللہ تعالیٰ نے انسان کو بنایا. اب اللہ تعالیٰ جو ہے صرف خالق نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ جو ہے باری بھی ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے کیا بولیں گے کہ مبدی بھی ہے، اللہ تعالیٰ ابتدا بھی کرتا ہے. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے چیزوں کی ابتدا بھی کرتا ہے. تو بغیر کسی چیز کے اللہ تعالیٰ مادہ بھی بناتا ہے، یعنی کہ مٹی کہاں سے بنی؟ مٹی بھی بنانے والا اللہ تعالیٰ ہے. ٹھیک ہے، اور پھر کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ مٹی سے پھر خالق بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس سے انسان کو بنایا. ٹھیک ہے، رائٹ، مصور بھی ہے. پھر صورت گیری اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے ڈیزائننگ اینڈ فیشننگ بھی جو ہے اللہ تعالیٰ کرتا ہے. اوکے، تو یہاں پر خلقہ کا مطلب کیا ہے کہ کسی مادے سے، آلریڈی مادہ موجود تھا، یعنی کہ مٹی کا اللہ تعالیٰ نے انسان بنایا، اور آگ سے اللہ تعالیٰ نے جن کو بنایا، تو مادے سے اللہ تعالیٰ، تو اس صفت کو خالق کہتے ہیں. ٹھیک ہے، تخلیق کہتے ہیں، اور بنانے والے کو خالق کہتے ہیں. اوکے، تو اللہ تعالیٰ نے کیا تمہیں والذین اور
तमाम लोगों को, तमाम, ठीक है, प्लूरल है, उन तमाम लोगों को जो तुमसे पहले थे, यानी कि तुम्हारे फोर फादर्स। क्यों? क्योंकि इंसान की फितरत होती ना कि वो अपने फोर फादर्स को जो है बहुत ज्यादा मानता है, फॉलो करता है। तो अल्लाह ताला बता रहे कि सिर्फ तुमको नहीं बल्कि तुम्हारे बाप दादा को भी अल्लाह ताला ही ने पैदा किया है, ठीक है। अल्लाह ताला ही उनका भी खालिक है, उनका भी पैदा करने वाला अल्लाह ताला है। तो लिहाजा तुम सिर्फ क्या करना है, उसकी इबादत करने का है। क्या है? तुम सिर्फ उसकी इबादत करने का है। अब यहाँ पर हम जो है अल्लाह ताला से दुआ करे थे ना सूरह फातिहा में कि अल्लाह ताला हमको जो है हिदायत का रास्ता दिखाइए, और फिर क्या है कि हम आपकी इबादत करते हैं, आप ही से मदद तलब करते हैं। तो अल्लाह ताला बता रहे कि यस, ये है रास्ता तुम्हारे आखिरत में तुम्हारा बचाने के लिए, ठीक है। तो अल्लाह ताला यहाँ पर बता रहे कि तुम उस रब की इबादत करो जो तुम्हारा बनाने वाला है और तुमसे तमाम पहले के लोगों को बनाने वाला है। लअल्लकुम, शायद के तुम, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए कि लअल्लकुम, लअल्ला प्लस कुम है वो, ठीक है, लअल्ला। अब यहाँ पर लअल्ला का मतलब एक्चुअल में, अब यहाँ पर तो ताकि तुम दिया हुआ है, ताकि नहीं, एक्चुअल में लअल्ला का मतलब शायद होता है, या फिर उम्मीद है, या अंदेशा है, या तवक्को है, ठीक है। यानी कि वो चीज जो क्या बोलेंगे कि सर्टेन नहीं है, जो श्योर नहीं है, ठीक है। अल्लाह का मतलब क्या? श्योर नहीं है। बट जब भी अल्लाह अल्लाह ताला के साथ इस्तेमाल होता है, यानी कि अल्लाह ताला के लिए अल्लाह का वर्ड इस्तेमाल होता है, तो वहां पर फॉर श्योर के माने बनता है, ठीक है, वहां पर फॉर श्योर के माने। इसीलिए यहाँ पर जो है शायद के तुम, उम्मीद है कि तुम नहीं किया गया है, बल्कि ताकि तुम, यानी कि यहाँ पर फॉर श्योर तुम जो है बच जाओ, ताकि तुम बच जाओ। क्योंकि अल्लाह ताला जब ये वर्ड इस्तेमाल करते हैं, इसके अंदर अनसर्टेनिटी नहीं होती है, बल्कि इसके अंदर श्योरिटी होती है कि फॉर श्योर तुम बच जाओगे, ठीक है ना। तत्तकून, तुम, अब तत्तकून में ता से जो स्टार्ट हो रहा उसकी वजह से तुम सब बच जाओगे, वाव नून से जो एंड हो रहा उसका मतलब जो है सब, इसका तर्जुमा बनेगा, ठीक है। अच्छा, कुछ चीजें छोटी छोटी मैं जब बताते रहती हूँ तो आप वहीं का वहीं जो है अपने ट्रांसलेशन में चेंजेस कर लिया करें, ताकि जब आप लोग उसको याद करें तो आपके जहन में हो कि अच्छा, क्योंकि अभी प्रैक्टिस पूरी हुई नहीं ना, अभी हमारे अंदर परफेक्शन नहीं आया। जब परफेक्शन आएगा तो आपको हर जगह सब इजाफा करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, खुद ब खुद समझ में आ जाएगा। बट अभी क्योंकि प्रैक्टिस आपको करना है, तो आप यहाँ पर क्या है, तत्तकून, तुम सब बच जाओ, ठीक है। लअल्लकुम, कुम क्या इंडिकेट करा? तुम, ताकि तुम सब बच जाओ। अब यहाँ पर देखिए कि किससे बचना है, सवाल ये होगा कि किससे बचना है। और जैसे हम जानते हैं कि तत्तकून का रूट वर्ड किससे है बना, अभी आप लोग तो अच्छा खासा परफेक्ट भी हो गए, वाओ कौफ या विकाया से ये बना हुआ है, राइट, बचना। तो किससे बचना है? ताकि तुम अल्लाह ताला की नाराजगी से बच जाओ, अल्लाह के अजाब से बच जाओ, ये तो हमको मालूम है, ठीक है, ये तो एक्सप्लेनेशन मैं आपको ऑलरेडी दे दी हुई हूँ। उसके अलावा अब तक आयत नंबर 21 तक जितनी भी चीजें हुई हैं, जैसा जो है अल्लाह ताला ने बताया कि ताकि तुम मगजूब होने से बच जाओ, ताकि तुम दौलीन होने से बच जाओ, ताकि तुम जो है काफिर होने से, काफिर के जो अजाब अलीम है उससे, अजाब अजीम है उससे बच जाओ, या फिर मुनाफिकीन के लिए अजाब अलीम है उससे बच जाओ, या खतम अल्लाहु अला कुलूबिहिम उससे बच जाओ, या सुम्मुम बुकमुन उम्युन उससे बच जाओ, ठीक है, हाँ, गुमराही से बच जाओ। तो एनीथिंग, ये पूरी चीजें उसके अंदर आ जाती हैं कि ताकि तुम बच जाओ। अगर तुम ये एक काम करोगे ना, इबादत, ये एक काम तुम करोगे तो तुम ये तमाम चीजों से बच जाओगे। तो अब यहाँ पर सवाल ये होता है कि अच्छा, एक ही चीज करना है माँ को, इबादत एक ही चीज करने का है, बस उससे हम जो है बच जाएंगे, आखिरत के नुकसान से, दुनिया के नुकसान से हम बच जाएंगे। यस, एक ही चीज से। और हम जानते हैं कि इबादत के अंदर दोनों चीजें भी आती है, एक तो है कि गुलामी है, और वो कैसी गुलामी है? अनकंडीशनल गुलामी है। और दूसरा जो है इबादत के तरीके, यानी कि रिचुअल्स जो हम, इबादत के तरीके, अगर तुम इसको कायम कर लोगे, इसको अपनी जिंदगी में थाम लोगे, तो तुम जो है आखिरत के नुकसान से बच जाओगे। और देखिए कि जैसा मैंने अभी आप लोगों को बताया था कि अल्लाह ताला को इसकी कोई जरूरत नहीं है, और इसका फायदा किसको हो रहा? बच रहे कौन? हम बच रहे, अल्लाह ताला को कोई फायदा नहीं हो रहा। आखिरत के नुकसान से, जहन्नुम के आग से, अल्लाह की नाराजगी से कौन बच रहे? हम बच रहे। तो किसका फायदा है? हमारा फायदा है। बट अल्लाह ताला चाह रहे कि हम बचें। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला अर्रहमान अर्रहीम है, अल्लाह ताला बेहद मेहरबान है, रहम करने वाला है, बहुत ज्यादा, वो भी
تھوڑا نہیں بلکہ بے انتہا. اور الرحمن الرحیم کی ڈیٹیلز میں ہم دیکھ چکے ہیں. تو اللہ تعالیٰ تو ہم کو چاہ رہے, حکم کیوں دے رہے؟ اپنی عبادت کروانا مقصد نہیں ہے اللہ تعالیٰ کو, بلکہ حکم آؤٹ آف لو اینڈ مرسی اللہ تعالیٰ ہم کو دے رہے ہیں تاکہ ہم آگ سے بچ جائیں. اس کے اندر فائدہ ہمارا ہی ہے. اور اس یہ آیت میں ہم کو کیا محسوس ہو رہا ہے؟ اللہ کی محبت محسوس ہو رہی. کوئی حکم جاری, فعل امر ہے تو حکم جاری کر رہے, تو کوئی اتھارٹی نہیں محسوس ہو رہی, بلکہ محبت محسوس ہو رہی, بلکہ رحمت اللہ تعالیٰ کی ہم اس میں آیت نمبر 21 میں محسوس کر رہے ہیں. اچھا, پھر اس کے بعد کیا ہے آیت نمبر 22 میں؟ الذی وہ جس نے, جعلا اس نے بنایا, جعلا فعلا جیسا ہے نا, فعلا اس نے کیا, جعلا اس نے بنایا, ٹھیک ہے, خلقا اس نے پیدا کیا, رائٹ. تو یہ پورے اسی کے وزن پہ دیکھیں, جعلا خلقا فعلا, ٹھیک ہے, عبدا, یہ پورا اسی کے, دخلا, ایک ہی وزن ہے, پورا ایک وزن یاد کر لیے تو آپ کو سمجھ میں آ جاتا. فعلا اس نے بنایا, جعلا کیا بنے گا؟ اس نے, فعلا اس نے کیا, جعلا اس نے بنایا, ٹھیک ہے. اچھا, اب یہ جو جعلا ہے اس کا ترجمہ یہاں پر کیا کریں ہم؟ بنایا. اب اس سے پہلے بھی یہ ورڈ آیا تھا, کیا ہے؟ اجعلو, ٹھیک ہے, کہ تم جو ہے ڈال لو. کانوں میں جب انگلیاں ڈالنے کی بات آئی نا, تو وہاں پر یہ حکم ہوا تھا, رائٹ, کہ جعلا کا ورڈ ہی وہاں پر بھی آیا تھا. اب جعلا کا ورڈ, جیسا میں اس سے پہلے بھی بتائی تھی کہ کانٹیکسٹ کے حساب سے یہ جعلا کا ورڈ چینج ہوتے جائے گا. اکثر قرآن کے اندر بنایا کا ورڈ ہی آئے گا. تو جعلا ان سمپل فارم آپ کو یاد رکھنا ہے کہ بنایا ہی اس کا ترجمہ یاد رکھنے کا ہے. بٹ بعض وقت جیسا لاسٹ ٹائم ہم لوگوں نے دیکھا تھا, تو اس طریقے سے یہ کانٹیکسٹ وائز چینج ہوگا. تو اس کے 4 الگ الگ میننگز آپ یاد رکھ لیجئے. جعلا ایکچولی پہلی فرسٹ پوائنٹ, ٹھیک ہے, ہر کام کرنے کے لیے یہ ورڈ استعمال ہوتا ہے, ہر کام کرنے کے لیے. جیسا فعلا جو ہے بھی استعمال کیا ہوتا ہے؟ ہر کام کے لیے استعمال ہوتا, رائٹ. تو اسی طریقے سے فعلا کے جیسا جعلا بھی استعمال ہوگا. جیسا صنع بھی ایک ورڈ ہے, صاد نون عین, آگے آئے گا اور بہت بار ریپیٹ بھی ہوتا ہے یہ ورڈ بھی, صاد نون عین, صنع. وہاں پر بھی کیا ہے کہ کاریگری کرنا, ٹھیک ہے, کوئی بھی چیز جو ہے, جیسا فیکٹریز میں جو ہے کاریگری جو کی جاتی ہے, کوئی چیز بنائی جاتی ہے, صنعت کاری کی جاتی ہے, تو اس کو جو ہے صنع کہتے ہیں, ٹھیک ہے. اچھا, تو اسی طریقے سے یہ جعلا ہے, یعنی کہ پہلا مطلب کیا ہوگا کہ ہر کام کرنے کے لیے یہ استعمال ہوگا. کیا ہے مطلب, جیسا ان جنرل, ٹھیک ہے. سیکنڈ, یہ کہاں پر استعمال ہوگا؟ سیکنڈ, ایک حالت سے دوسری حالت میں تبدیل کرنے کے معنی میں بھی جعلا کا ورڈ استعمال ہوگا. سیکنڈ کب ہوگا؟ ایک حالت سے دوسری حالت میں تبدیل کرنے کے معنی میں بھی استعمال ہوگا. تیسرا, کوئی بھی چیز کو ایجاد کرنے کا جب معنی دینا ہے, ایجاد کرنے کا, ٹھیک ہے, تو انوینٹ کرنے کے معنی میں بھی جعلا کا ورڈ آ سکتا ہے. اور فورتھ جو ہے, ایک چیز کو دوسری شے سے پیدا کرنے کے لیے بھی جو ہے استعمال ہوگا. یعنی کہ جیسا ہم جس کو بنانا بول رہے ہیں نا رائٹ ناؤ, ابھی فی الوقت جیسا ترجمہ کر رہے بنانا, یہ وہی اس کا مطلب ہے کہ ایک شے سے دوسری شے کو جو ہے پیدا کر دینا, ٹھیک ہے, یا دوسری شے کو بنانا. تو اس سے بھی یہ 4 اس کے الگ الگ سٹائل میں جعلا کا ورڈ استعمال ہوگا, اور کانٹیکسٹ کے حساب سے اس کا مطلب بنے گا. بٹ میجورٹی ٹائم کیا استعمال ہو رہا؟ میجورٹی ٹائم بنانا استعمال ہوگا, جو یہاں پر رائٹ ناؤ دیا جا رہا ہے. الذی وہ جس نے, جعلا بنایا, لکم تمہارے لیے, لکم لا پلس کم, یہ تو آپ جانتے ہیں, لکم تمہارے لیے. اب دیکھیں کہ میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا نا کہ جو شروع میں آپ لوگ یاد کر رہے ہیں جتنے بھی یعنی کہ یہ جو کیا بولیں گے ٹیبلز, وہ آپ لوگوں کو بہت زیادہ کام آنے والے. اور دیکھیں کہ ہر جگہ اب آپ کو یہ اس کا یعنی کہ کیا ہو گیا, یہ یوں بھائی کپ آف کیک ہو گیا, پانی کے جیسا ہو گیا, ٹھیک ہے, صرف گٹک بول کے پی لینے کا ہے, ٹھیک ہے. تو آپ کو الگ سے یاد کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے, بس آپ کو فوکس کس کے اوپر کرنا ہے؟ نیو ورڈز پہ فوکس کرنے کا ہے. لکم تمہارے لیے, الارض زمین کو, فراشن فرش, ایک بچھونا, والسماء اور آسمان کو, بناءً ایک چھت, وانزلا اور اس نے اتارا, وانزلا اور اس نے اتارا, من السماء آسمان سے, ماءً پانی, فاخرجا پھر اس نے نکالا, اس نے
खरजा, ठीक है, उसने निकाला, बिही साथ उसके, मिनस समरात फलों में से, रिस्कन बतौरे रिस्क या रिस्क, लकुम तुम्हारे लिए, फला पस नहीं, तजअलू, जाअला से ही है ये भी, देखिए तजअलू, पस नहीं तुम सब बनाओ, लिल्लाहि अल्लाह के लिए, अंदादन कोई शरीक, अंदादन कोई शरीक, व अन तुम तालमून, हालांकि तुम जानते हो, हालांकि तुम जानते हो। अब यहाँ पर देखिए कि ये आयत नंबर 22 का मतलब मैं पहले आपको बता देती हूँ कि अल्लाह ताला बता रहे हैं कि देखो अल्लाह की इबादत करो जिसने तुमको बनाया, ठीक है, तुमको पैदा किया, तुमसे पहले के लोगों को भी उसने पैदा किया, और तुम्हारे ये जो है बचने का सामान है। और अल्लाह की इबादत तुम्हारे इसीलिए भी करना चाहिए कि सोच के देखो कि वो रब जो तुम्हारे को पैदा करने वाला है और तुम्हारे लिए जमीन को फर्श के तौर पर बिछा दिया और आसमान को छत के तौर पर बिछा दिया और आसमान से पानी बरसा के तुम्हारे लिए रिस्क का इंतजाम किया, तुम्हारे लिए समरात का इंतजाम किया, खाने पीने का इंतजाम किया, और तुम उस इतना सब देखने के बावजूद, इतना सब जानने के बावजूद तुम जो है अल्लाह ताला के साथ मद्दे मुकाबिल बना लेते हो, अल्लाह ताला के साथ शरीक बनाते हो। नहीं, अल्लाह ताला बता रहे फला तजालू, मत बनाओ तुम शरीक। अब देखिए कि इसके अंदर भी अल्लाह ताला की मोहब्बत कैसी छुपी हुई है कि अल्लाह ताला बता रहे कि देखो, सोचो, गौर करो। अल्लाह ताला एक एक एग्जाम्पल दे रहे, भाई अल्लाह को क्या मतलब, अगर आप आयतों पे गौर करें ना, बस एक चीज जो मेरे बार बार दिमाग में आती है ना, वो ये कि भाई अल्लाह ताला को क्या पड़ी है कि हमको इतना सब बोल बोल के समझाए, बट फिर भी समझा रहे, क्योंकि अल्लाह ताला रहमान है ना, वो रहमान, आन वाले सेगे के साथ, रहमान फालान वाले वजन के साथ, ठीक है। तो अल्लाह ताला यहाँ पर देखिए कि एक एक मिसाल, छोटी छोटी मिसाल दे के बता रहे, छोटी छोटी चीजों पे गौर करा रहे तुम दिन भर में। और यहाँ पर जो चीजें दी हुई है, इसके अलावा अगर हम अतराफ देखेंगे ना, कितनी ज्यादा नेमतों में एक्चुअली हम घिरे हुए हैं अल्लाह ताला की, राइट। कि अल्लाह ताला ने कभी आसमान पे गौर करके सोचे कि अल्लाह ताला ये आसमान हमारे लिए जो है छत के तौर पे बनाया है, ये जमीन अल्लाह ताला ने हमको फर्श के तौर पर बनाया है? कभी नहीं सोचे, नहीं, आराम से चल रहे फिर रहे, तकब्बुर से जो है पैर भी मार रहे, या फिर जो है आजीजाना आजीजाना चाल भी चल रहे होंगे, जो भी है, बट कभी ये नहीं सोचे कि अल्लाह ताला ये हमारे लिए बनाया, हमारे लिए। और जब अल्लाह ताला यहाँ पर बता रहे ना कि जअला लकुम, लकुम तुम्हारे लिए में क्या छुपा हुआ है मालूम? कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए इस जमीन को ताबे कर दिया, इस जमीन को तुम्हारे अंडर कंट्रोल में दे दिया। जिस तरीके से एक घोड़ा है, समझो एक घोड़ा है, अब वो घोड़ा क्या है कि जिस तरीके से एक बार आप उसको ट्रेन करते हैं, टेम करते हैं, तो उसके बाद वो क्या होता है, आपके कंट्रोल में आ जाता, आप फिर राइट मोड़ो लेफ्ट मोड़ो जैसा भी है, तो क्या हो गया कि घोड़ा आपके ताबे हो गया, राइट। पर मुंह जोर घोड़ा नहीं, बल्कि आपके ताबे है। चाहे तो वो आपको एक सेकंड में उठा के पटक दे, चाहे तो आपको एक लात मार दे, चाहे तो आपको अपने पैरों तले रोन दे, बट अल्लाह ताला ने उसको आपके काबू में कर दिया, राइट। तो अब ये जो है ना, यहाँ पर अल्लाह ताला जमीन, मतलब ये बता रहे अल्लाह ताला लकुम, कि तुम्हारे काबू में दे दिया अल्लाह ताला जमीन, और फर्श बना दिए, और आसमान को भी तुम्हारे काबू में दे दिए, और उसको छत बना दिए। और सोच के देखिए कि जो जमीन है अल्लाह ताला कैसी बनाए, कैसी अल्लाह ताला ने जमीन को बिछोना, कैसा बिछोना बना दिया कि उसके अंदर जो है हम रह रहे, और कैसा कि गोया के एक जमीन को जो है एक बेड की तरह, एक कारपेट की तरह अल्लाह ताला उसको बिछा दिए, कंफर्ट है उसके अंदर, और हमारे फायदे के लिए अल्लाह ताला उसको हमवार कर दिए, बराबर कर दिए। और अल्लाह ताला ना उसको इतनी सख्त बनाए हुए हैं कि हम उसको जो है कुछ नहीं खोद नहीं सकते, कुछ नहीं कर सकते, इतनी सॉफ्ट नरम नहीं बनाए हुए अल्लाह ताला के हम जो है उसके ऊपर ठहर भी नहीं सक रहे, अंदर फिसल के जो है गिर जा रहे, अंदर धस जा रहे। नहीं, अल्लाह ताला ना ऐसा गर्म कि आप पैर नहीं रख सक रहे, आपके जूते पिघल जा रहे, आपके पैरों के ऊपर छाले आ जा रहे, नहीं करे ना अल्लाह ताला। वैसे गर्म भी अल्लाह ताला ने उसको, उसका टेम्परेचर मेंटेन किया, और फिर अल्लाह ताला उसको जो है ऐसा पथरीला और शार्प एजेस वाला नहीं बनाए कि आप उसके ऊपर चल रहे तो आपके जो है पैर खूना खून लहू लहान हो जा रहे। तो अल्लाह ताला कितना जो है इजी सर्वाइवल के लिए अल्लाह ताला सुकून का एक बिस्तर बना दिए कि जहां चाह वहां पर जो है इंसान बिस्तर बिछाए और वहां पर उन्हें सो सकता। करते ना, जाके टेंटिंग करते हैं, और फिर क्या है कि कैंपिंग करते हैं, ठीक है।
تو اللہ تعالیٰ بتا رہے کہ ہر جگہ تمہارے لیے اللہ تعالیٰ نے زمین کو جو ہے فرش کی طرح بچھا دیا. کتنی بڑی اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے. اور اسی میں ہم کھودتے بھی ہیں, گھر بھی بناتے ہیں, مضبوط قلعے بھی تعمیر کرتے ہیں, اس میں جو ہے جھاڑ بھی لگاتے ہیں. ٹھیک ہے, ہر قسم کی چیز ہم اس کے اندر استعمال ہم کرتے ہیں. اور آسمان کو اللہ تعالیٰ نے بنا ایک چھت اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے بنا دیا. اب دیکھیے کہ سب کے اوپر ایک کورنگ, سر کے اوپر ایک کورنگ. کیوں؟ اگر بالکل خلا رہتا, ہم اوپر دیکھتے اور اندھیرا ہی اندھیرا اور خلا ہی خلا نظر آتا, اور یا پھر جو ہے وہ اپنے آنکھوں سے ہم وہ تاروں کو دہکتا ہوا, اور وہ جو گیلیکسیز اور پلانٹس اور اوپر جو بھی جتنے بھی چیزیں ہم جانتے ہیں کہ ان کے جو کیا ہے ٹیمپریچر ہے وہ کتنا زیادہ ہے, اور اگر وہ دہکتے بھڑکتے ٹکراتے ہم کو نظر آتے تو ہر لمحہ ہیبت میں رہتے تھے ہم, اماں کب آ کے گرتا کہ اماں کیا ہوتا کی بول کے, ہمیشہ کیا ہے ایک ہیبت میں رہتے. بٹ اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر کیا کرے, اللہ تعالیٰ ایک کورنگ, ایک چھت بنا دیے. ٹھیک ہے, جو ہمارے کو اوپر کیا کر رہی, پروٹیکٹ کر رہی. اور تیسرا اللہ تعالیٰ احسان کیا کرے کہ آسمان سے اللہ تعالیٰ ماءً پانی اللہ تعالیٰ نے اس نے جو ہے اتارا آسمان سے پانی. اب دیکھیے کہ ماءً پانی, ایک پانی اتارا اللہ تعالیٰ اوپر آسمان سے, اور اسی سے اللہ تعالیٰ ہمارے لیے جو ہے کھٹے میٹھے کھارے پھیکے, ٹھیک ہے, ہر قسم کی چیزیں اللہ تعالیٰ نے اسی سے بنا دیا. رائٹ, اب وہی ایک پانی سے میٹھے فروٹس بھی نکلتے ہیں, کھٹے فروٹس بھی نکلتے ہیں. ٹھیک ہے, غلہ بھی نکلتا ہے, مرچی بھی بنتی ہے. ٹھیک ہے, کریلا بھی بنتا ہے, غذا بھی بنتی ہے, ویجیٹیبلز بھی آتے ہیں, سیریلز اینڈ پلسز بھی نکلتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کے ڈرائی فروٹس بھی, ہر چیز اللہ تعالیٰ کیسی کیسی, اور سب کے جو ٹیسٹ ہے ٹیکسچر ہے سب ڈفرینٹ ہے, اور سب کے نیوٹریٹو ویلیو ڈفرینٹ ہے. کوئی زیادہ آپ کو انرجی دینے والا, کوئی کم دینے والا. کھجور کیسا اللہ تعالیٰ, میٹھا شیرین کھجور, انگور, انار, کیا کیا اللہ تعالیٰ نے نہیں بنایا. تو ہر چیز ایک پانی اوپر سے نازل کرے, ایک پانی سے ہر چیز کا انتظام کر دیے, اور ہر کسی کے لیے کر دیے بنا ڈسکریمنیشن کے. آپ سوچئے کہ یہ چیز اگر جو ہے آج بھی کسی دنیا والوں کے اتھارٹی میں ہوتی نا, تو پھر جو ہے کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ بنا ڈسکریمنیشن کے اللہ تعالیٰ نے پانی کو نازل فرما دیا. اب کوئی کھاد الگ سے غذا کی ضرورت نہیں ہے, کوئی بورول کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے آج سروس ہیومنس کے لیے, اینیملس کے لیے اللہ تعالیٰ نے آسمان سے پانی برسا کے نازل کر دیا. اور دیکھیے کہ انسان کی ایک فطرت ہوتی ہے نا, انسان چاہتا کیا, بیسک نیڈ جیسا ہم بولتے ہیں. ٹھیک ہے, تو انسان کی چاہت کیا ہوتی ہے کہ اس کے سر پہ ایک چھت ہو, رائٹ, اور پھر جو ہے اس کے پیروں کے نیچے ایک زمین ہو, اس کے سر پہ ایک چھت ہو, اور اس کے لیے پروٹیکشن کا سامان ہو, اور اس کے لیے غذا کی جو ہے انتظام ہو. اور اللہ تعالیٰ نے نیچرلی تینوں چیزوں کو آلریڈی انتظام کر لیا. چاہے تم جو ہے امیر رہو غریب رہو, یہ تینوں چیزیں بیسک اویلیبل, یہ بیسک جو نیسیسٹی ہے تمہارے لیے اویلیبل ہے. ٹھیک ہے, تو اللہ تعالیٰ نے اس کو سارے لوگوں کے لیے فراہم کر دیا کہ پیر کے نیچے اللہ تعالیٰ نے فرش بچھا دیا, چھت سر کے اوپر جو ہے اللہ تعالیٰ نے چھت کا انتظام کر دیا, اور پھر اللہ تعالیٰ نے ماءً جو ہے پانی کا انتظام کر دیا, اور اس سے تمام غذا کا انتظام, پانی کے ذریعے سے پینے کا انتظام بھی کر دیا, اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس کے ذریعے سے ثمرات رزق کا بھی اللہ تعالیٰ نے انتظام کر دیا. اب اتنا سب کچھ حاصل کرنے کے بعد کیا پھر بھی تم اللہ تعالیٰ کا جو ہے ہم شریک بناؤ گے؟ تو اللہ تعالیٰ حکم دے رہے, فلا پس نہیں تجعلوا, تم سب بناؤ کیا, للہ اللہ کے لیے, اندادن کوئی شریک مت بناؤ. ٹھیک ہے, وانتم تعلمون, یہ دیکھیے بڑا خوبصورت سا جو ہے اینڈ کا فقرہ ہے, اینڈ کا جو ہے سینٹنس ہے, وانتم حالانکہ تم, تعلمون تم جانتے ہو, یعنی کہ تمہارے کو معلوم ہے یہ چیز کے لیے, مطلب یہ اتنی بیسک اور سمپل, اتنی سی جو ہے کامن یا مائنر چیز ہے, سمپل چیز ہے کہ ہر ایک انسان اس کو سمجھ سکتا ہے, چاہے وہ پڑھا لکھا ہو چاہے وہ ان پڑھ ہو. ٹھیک ہے, وہ سمجھ سکتا ہے, چاہے وہ مسلمان پیدا ہو چاہے وہ غیر مسلمان ہو, وہ ہر ریلیجن کا, ہر مسلک کا, ہر جگہ کا, کوئی بھی جو ہے زمانے میں پیدا ہونے والا رہو. ٹھیک ہے, تو ہر کوئی یہ بات کو سمجھتا ہے. تو اللہ تعالیٰ بتا رہے کہ حالانکہ تم اس کو جو ہے جانتے ہو, تم اس کو علم رکھتے ہو. اور دیکھیے کہ 2 بار تم استعمال ہوا ہے, وَأَنْتُمْ, ٹھیک ہے, تعلمون, تعلمون کا مطلب بھی تم جانتے ہو, اور انتم میں بھی تم ہے, تو ایک کافی تھا. ٹھیک ہے, 2 کی ضرورت نہیں تھی, بٹ اللہ تعالیٰ نے جو ہے 2 مرتبہ استعمال کیا ہے. کیوں؟ کیونکہ یہاں پر جو سینٹنس ہے اس کے اندر تاکید کرنے کے لیے, ٹھیک ہے, زور پیدا کرنے کے لیے, تاکید کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ جو ہے 2 مرتبہ اس کو استعمال کرے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا, اور پھر یہاں پر ایک بات نوٹ کریے کہ یہاں پر جو واو ہے وہ واو حالیہ ہے.
वाव अतफ नहीं है, और के लिए इस्तेमाल नहीं होगा। और तुम जानते हो नहीं करेंगे हम इसका तर्जुमा, बल्कि करेंगे हालांकि तुम जानते हो। ठीक है, अच्छा अब यहाँ पर आ जाइए, थोड़ा सा ये वर्ड्स की जो शक्लें हैं और उसका जो रूट वर्ड है उसके ऊपर इंशाल्लाह थोड़ा सा हम लोग बात कर लेते हैं। जाअला का तो मैंने बता दिया, जीम आइन लाम से है और इसका मतलब है बनाना, और ये कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से आएगा। फरशा, ठीक है, फिराशन एक फर्श। अब एक एक क्यों बोल रही हूं मैं, शीन के ऊपर ये जो दो जो है जजम आ रहे हैं ना, तनवीन जो आ रहा, सॉरी जजम नहीं, सॉरी दो जबर जो आ रहे, तनवीन जो आ रहा, तो उसकी वजह से एक जो है बिछोना मैंने इसका तर्जुमा किया है। और अगर आप सिर्फ फर्श बोलेंगे तो भी काफी हो जाएगा, सिर्फ आपको समझाने के लिए मैं बता रही हूँ। अच्छा, फिरोशन शीन फर्श से है, जिसको जो है बिछी हुई चीज को कहते हैं। ठीक है, जो हमवार है। ठीक है, अब इवन जो है किसी कपड़े को बिछाने के लिए भी जो है ये वर्ड इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, अरब्स जो है अपने बेडशीट्स को या अपने गद्दे को वो फर्श कहते थे, अपनी कारपेट्स को वो फर्श कहते थे। ठीक है, तो बिछी हुई चीज को फर्श कहते हैं। और अल्लाह ताला ने जमीन को क्या बना दिया हमारे लिए, वो बिछी हुई चीज बना दिया, जमीन को हमारे लिए बेड या कारपेट हमारे लिए बना दिया। ठीक है, अच्छा अब उसके बाद जो है समा, सीन मीम वाव से जो इसका रूट वर्ड बनता है, इसका मतलब क्या है कि ऊंचा, ऊपर उठी हुई चीज। ठीक है, ऊंची चीज को जो है समा कहते हैं। अब समा का मतलब तो आसमान है, ये हम जानते हैं। बिना का वर्ड नया है, तो इसको देख लेते हैं। बिना, ये जो वर्ड बना हुआ है बा नून या से जो है ये वर्ड बना हुआ है। यहाँ पर जो है बा नून या, अगर हम इसको गौर करेंगे तो बनी इसका मतलब बनता है, बनी। ठीक है, अब बनी और बनाना, ठीक है, बनाना भी उर्दू में जो वर्ड इस्तेमाल हम कर रहे, तो इसका तर्जुमा बिना अन का एक्चुअली बनी हुई चीज को कहते हैं। ठीक है, यहाँ पर कैसा छत को जो है कर रहे, एक अच्छा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पर क्या है कि बनी हुई इमारत या फिर बनाने को कहते हैं, या तामीर शुदा इमारत का कोई भी हिस्से को भी जो है बिना अन कहते हैं। ये वर्ड आगे भी इस्तेमाल होगा, ठीक है, बुनियादों के लिए इस्तेमाल होगा। ठीक है, सेम वर्ड बिना अन जो है आगे भी इस्तेमाल होगा। क्यों, क्योंकि कोई भी तामीर शुदा इमारत का कोई भी हिस्से को बिना कहते हैं, कोई भी हिस्सा। अब जैसा मिसाल के तौर पे छत को भी बिना कह सकते हैं, दीवार को भी बिना कह सकते हैं, या फिर जो है बुनियाद को भी हम बिना कह सकते हैं। ठीक है, कोई भी चीज को हम यहाँ पर दीवार, बुनियाद, छत या पूरी इमारत, सबको, जैसा इंग्लिश में बिल्डिंग का वर्ड इस्तेमाल होता। ठीक है, बिल्डिंग, हम बनी हुई बिल्डिंग को भी बिल्डिंग बोलते हैं। ठीक है ना, और अगर वो बन रही, कोई चीज जो है तामीर हो रही, तो भी हम उसको बिल्डिंग कहते हैं। ठीक है, तो जैसा एक ही वर्ड दोनों जगह जैसा इस्तेमाल हुआ, वैसे ही जो है ये वर्ड भी इस्तेमाल होता है अलग अलग टर्म्स में। बट क्योंकि यहाँ पर फर्श के ऑपोजिट में इस्तेमाल हुआ, ठीक है, एक जगह जमीन फर्श की तरह है, तो आसमान डेफिनेटली बिना का मतलब दीवार नहीं होगा, बिना का मतलब बुनियाद नहीं होगा। ठीक है, बिना का मतलब इमारत नहीं होगा, खुद ब खुद बिना अन का मतलब छत होगा। ठीक है ना, समझ में आ गया, क्योंकि यहाँ पर जमीन और फर्श के ऑपोजिट में इस्तेमाल हो रहा, तो बिना का मतलब छत होगा। ये बात थोड़ा समझ में आ गई। बिना एक्चुअली कोई भी चीज के बनाने को कहते हैं। दूसरा, तामीर शुदा इमारत के एनी पार्ट ऑफ बिल्डिंग को कहते हैं, एनी पार्ट ऑफ बिल्डिंग को भी बिना कह सकते हैं। ठीक है, बट यहाँ पर छत क्यों कहा जा रहा, क्योंकि फर्श के ऑपोजिट में इस्तेमाल हो रहा। ठीक है, अच्छा फिर उसके बाद जो वर्ड आया हुआ है फअखरजा, अच्छा व अनजला तो मैंने समझती हूँ कि आपको कुछ बताने की जरूरत है। नून जाल जाल और जो है सॉरी जा और लाम से ये बना हुआ है, और अनजला का मतलब क्या है, उतारना है, ऊपर से नीचे आना है। ठीक है ना, तो ये तो जो है आपको मालूम है। फअखरजा खरजा, ठीक है, ये मतलब है कि निकालना। ठीक है, खुरूज, खारिज वर्ड इससे बनता है। अच्छा, समरात का वर्ड बड़ा जो है खास है, बड़ा जो है खूबसूरत है। यहाँ पर समरात का वर्ड जो है सा मीम रॉ से है। अगर बचपन में आपने उर्दू पढ़ा है तो समर बोल के जो है बचपन में हमको पढ़ाया जाता था। ठीक है ना, समर का मतलब क्या है, फलों को कहते हैं। ठीक है, एक इन जनरल, ठीक है, इन जनरल। बट अगर हम इसको जो है डेप्थ में जाएंगे, समर एक्चुअली हर एक दरख्त की खाने वाली चीज को कहते हैं, यानी कि एडिबल चीज को कहते हैं। दरख्त की हर खाई जाने वाली चीज को जो है समर कहते हैं, क्योंकि
फाकीहा फ्रूट्स को कहते हैं। फ्रूट्स के लिए कुरान के अंदर वर्ड जो इस्तेमाल हुआ है, फाकीहा वर्ड इस्तेमाल किया गया है, जो प्योरली फ्रूट्स है, ठीक है, प्योरली फ्रूट्स को फाकीहा कहते हैं। और अगर कोई मेरा सूरह रहमान की तफसीर में मैं इसको बहुत डिटेल में एक्सप्लेन करी थी कि फाकीहा एक्चुअली स्माइल को कहते हैं, क्योंकि कुछ फ्रूट जो हमारे फेवरेट होते हैं, जैसे हम खाते हैं तो फिर हमारे चेहरे पे स्माइल आ जाती है, तो उससे ये फ्रूट्स को टर्म इस्तेमाल किया जाने लगा। थोड़ा सा माइक चेक कर लीजिए, किसी का अनम्यूट तो नहीं हुआ, क्योंकि बार बार अनम्यूट हो रहा, ओके, और डिस्टरबेंस क्रिएट कर रहा, थोड़ा चेक कर लीजिए। ओके, तो क्या बताइए, मैं फ्रूट्स को समर में क्या हो गया, अब समर में जो है तो इसको फलों का तर्जुमा किया जा रहा है, ठीक है। तो वो कैसा फलों का तर्जुमा किया जा रहा है मैं आगे बताती हूँ। बहरहाल इतना याद रखिए कि समर एक्चुअली दरख्त का हर वो हिस्सा जिसे खाया जा सकता है, चाहे वो आपका फ्रूट रहो, चाहे आपका लीव्स रहो। लीव्स कौन से लीव्स खाते हैं हम? भाजियों के खाते, करी पत्ता है, कोतमीर है, ठीक है, तो हर वो चीज ये भी समर में आ जाएगी। स्टेम्स, तो हम जानते हैं कि बहुत सारे स्टेम्स भी ऐसे होते हैं जो हम खाते हैं, रूट्स भी हम खाते हैं, ठीक है। और फिर जो है उसके जो भी फल होते हैं और जो भी वेजिटेबल्स होते हैं, ठीक है, जो तो ये सारा एडिबल पार्ट, इवन मतलब गेहूं जवार ये सारी चीजें उसके अंदर आ गई, तमाम स्टेपल फूड उसके अंदर आ गया, ठीक है, हर चीज। तो अल्लाह ताला यहाँ पर क्या बता रहे कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए रिस्क के तौर पर अल्लाह ताला ने इसका इंतजाम किया, इसीलिए यहाँ पर वर्ड फाकिहा नहीं यूज हुआ, क्योंकि इंसान फ्रूट्स खा के जिंदा नहीं रह सकता, ना फ्रूट्स उसको जो है उसकी ग़िज़ा की रिक्वायरमेंट को पूरा कर सकते। यहाँ पर वर्ड इतना प्यारा इस्तेमाल हुआ समर। अब हम अक्सर तर्जुमे में, इवन यहाँ पर भी जो दिया हुआ है ये भी जो है परफेक्ट तर्जुमा नहीं है। हम अक्सर तर्जुमे में क्या करते हैं कि समर का मतलब क्या है कि हम फल करते हैं, तो फल के दिमाग में आता क्या, दिमाग में सीधा हमारे फ्रूट्स आता है। क्या हम फल पढ़ के दिमाग में वेजिटेबल्स आते हैं हमारे दिमाग में, या ग्रेन्स आते हैं, पल्सेस आते हैं? नहीं आते हैं, सिर्फ हमारे दिमाग में क्या था, फ्रूट्स आते हैं। तो वो क्या है, इसीलिए यहाँ पर आप लोगों को वाजे मैं बता रही हूँ कि समर में तमाम एडिबल पार्ट ऑफ प्लांट को जो है समर कहते हैं, ओके। और जिसको खाकर हम जो है सर्वाइवल के लिए हमारे लिए जरूरी होता है, सिर्फ फ्रूट्स का हिस्सा हमारे लिए काफी नहीं होता। अब समर इसीलिए कहा गया है कि समर का मतलब क्या है कि जैसा बोलते ना कि मेहनत का फल, ठीक है ना, मेहनत का फल जैसा हम बोलते हैं, तो मेहनत का फल रहता, रियल में फ्रूट रहता नहीं रहता ना, यानी कि मेहनत का रिजल्ट, मेहनत का फायदा, मेहनत का प्रॉफिट उसका मतलब है। तो अब यहाँ पर समर से जो फल मुराद है, यानी कि हर वो चीज जो इंसान को फायदा देती है, ठीक है ना, हर वो चीज जो इंसान को फायदा देती है। तो अब यहाँ पर ये माने मालूम है, तो अब समझ में आता कि फल का मतलब क्या है, ठीक है ना, अब समझ में आता। और देखिए कि अल्लाह ताला यहाँ पर समर का जो वर्ड इस्तेमाल करे समरात, वो भी क्या है, जमा के तौर पे इस्तेमाल करे, ठीक है, प्लूरल में समरात इस्तेमाल किया जाए, समर की जमा समरात इस्तेमाल यहाँ पर किया जा रहा है, यानी कि बहुत सारी वैरायटी अल्लाह ताला रखे। अब सोच के देखिए कि अगर अल्लाह ताला सिर्फ एक ग़िज़ा रखता, बस पूरी दुनिया में हर कोई एक ग़िज़ा रख सकते थे ना, क्या अल्लाह ताला नहीं रख सकते थे? चाहे तो अल्लाह ताला ऐसा भी कर सकते थे, और एक ही खाना सब खाना, और हर टाइम पे खाना, खुशी है तो वही, गम है तो भी वही, परेशानी है तो भी वही, बीमारी है तो भी वही, हर टाइम बस वो एक खाना अल्लाह ताला रख सकते थे। जैसा फॉर एग्जांपल बनी इसराइल के लिए अल्लाह ताला मनो सलवा का इंतजाम करे थे, बस एक ही फ्रूट। अब उन्होंने बोले कि जो है खाना था उनका, तो अब उन्होंने बोले नहीं, हमारे को तो दाल साग लहसुन ककड़ी प्याज सब सब चीजें होना हमारे को, ठीक है। तो अब अल्लाह ताला उसी तरीके से हर एक इंसान के लिए रख सकते थे, बट नहीं, ये अल्लाह ताला का रहम है, अल्लाह ताला का करम है कि अल्लाह ताला ने हमको डिफरेंट किस्म के, मल्टीपल किस्म के समरात, जमा में मल्टीपल किस्म के। सोच के देखिए, आज आप अपना फ्रिज खोलिए, अपना स्टोर रूम देखिए, आप अपना जो है क्लोजेट देखिए, कैबिनेट देखिए, वो जहां पर भी आपके स्नैक्स और चटोरे पटोरे चीजें जो रखे हुए रहते, हर हर किस्म की चीजें अल्लाह ताला रखे ना। कभी जो है मूंगफली मुंह में डाल ले रहे, कभी जो है बादाम डाल ले रहे, कभी खजूर खा ले रहे, कभी जो है आप खाना खा रहे, कभी कुछ और कभी कुछ और देखिए कि हर चीज की अल्लाह ताला सिर्फ खाने के डिफरेंट टाइप्स ने रखे। और सोचिए कि अगर डिफरेंट टाइप्स ऑफ खाने होते और बहुत ही क्या बोलेंगे कि शक्ल में डिस्गस्टिंग टाइप के होते, ठीक है, उसका टेक्सचर गंदा पंदा होता, ठीक है, और गंदी स्मेल उसके अंदर से आते रहती, तो क्या आप खा सकते? हालांकि खाने के बाद हो सकता है टेस्ट अच्छा हो, बट स्मेल गंदी है, तो क्या आप खा सकते? और उसका टेक्सचर अजीब पकड़े तो अजीब सी फील आ रही है आपको, क्या आप खा सकते वो? तो अल्लाह ताला देखिए कि खुशबू अच्छी रखे,
اس کا ٹیکسچر اچھا رکھے, اس کا ٹیسٹ اچھا رکھے, اس کا لک اچھا رکھے اللہ تعالیٰ, اس کا ریپر اچھا بنائے, کیسے کورنگز اللہ تعالیٰ رکھے نا, کیسے کورنگز اللہ تعالیٰ اس کے اندر رکھے, اور کیا پیارے کلرز اللہ تعالیٰ, ایک کلر کے فروٹ, سارے فروٹس ایک کلر کے نہیں, فروٹس الگ, ریڈ بھی ہے, یلو بھی ہے, گرین بھی ہے, ٹھیک ہے, ہر قسم کے بلو بیریز, کیا کیا کلرز ہوتے ہیں نا, ہر قسم کی جو ہے چیز ہوتی ہے, تو اللہ تعالیٰ اس کے کلرز اور اس کی کورنگ اور اس کا ہر چیز اللہ تعالیٰ یہ بنائے, اور غذا کے لیے تمہارے لیے. تو تم سوچو اتنا سب اللہ تعالیٰ دیے, اور تم ریٹرن میں کیا کر رہے, کیا کر رہے ریٹرن میں, کیا کر رہے تم, کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو ہے شریک بنا رہے, تم اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو ہے ندن بنا رہے. اب دیکھیے اندادن کا جو ورڈ یہاں پر آیا ہوا ہے, تو یہاں پر اندادن کا ورڈ اگر ہم غور کریں گے, نون دال دال سے یہ بنا ہوا ہے, جس کا ایک عام جو ترجمہ یہاں پر دیا گیا ہے, کوئی شریک, ٹھیک ہے, کوئی کیوں ایڈ کری میں, کوئی شریک کیوں ایڈ کری, دو زبر کی وجہ سے, ٹھیک ہے نا, دو زبر کی وجہ سے, تنوین کی وجہ سے. اچھا, تو ندن کا مطلب کیا ہے, نون دال دال, شریک یا مد مقابل, کسی کو ایکول بنا دینا, اللہ تعالیٰ کے برابر بنا دینا, اللہ تعالیٰ کا کمپیٹیٹر بنا دینا, ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ کے مد مقابل, ہم پلہ بنا دینا, ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ کے برابر ہم پلہ بنا دینا. تو اللہ تعالیٰ بتا رہے, کیا تم پھر بھی بناؤ گے اللہ تعالیٰ کے برابر کسی اور کو, انسانوں کو, پتھروں کو, جنوں کو, ٹھیک ہے, شیاطین کو, یا پھر اپنے نفس کو, تم پھر بھی اس کے باوجود, تم اتنا سب اللہ تعالیٰ دینے کے باوجود, اتنی سب اللہ تعالیٰ کی نعمتیں حاصل کرنے کے باوجود اللہ کا مد مقابل بناؤ گے. تو دیکھیں کہ یہاں پر ہم کو کیا حکم ہے, اور پھر جو آیت 21 میں جو اللہ تعالیٰ بتائے نا, او بدو, عبادت کرو, عبادت کی سب سے پہلی شرط, ذرا غور سے سنیے, عبادت کی سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ وہ شرک سے پاک ہو, وہ شرک سے پاک ہو. اسی لیے دیکھیں, لا الہ الا اللہ, اللہ تعالیٰ کیسا رکھے, لا الہ الا اللہ, ٹھیک ہے, نہیں ہے کوئی معبود برحق سوائے اللہ کے. تو پہلے اللہ تعالیٰ کیا ہے کہ شرک سے نفی, شرک کا انکار کرو بول رہے اللہ تعالیٰ, رائٹ. تو اب یہاں پر دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ اس میں بھی یہ بتا دیے کہ عبادت کرنا ہے تو, بٹ مین شرط کیا ہے کہ اس کے برابر کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا, کسی کو نہیں, کوئی بھی نہیں, تمہارا نفس بھی نہیں, شیطان بھی نہیں, ٹھیک ہے, تمہارا مال بھی نہیں, تمہاری فیملی بھی نہیں, تمہاری اولاد بھی نہیں, کوئی جو ہے اللہ کے برابر نہیں ہونا. اب ہم دیکھیے ہماری کیا کرتے, خواہشات کو اللہ کے برابر قرار دیتے. کیا مطلب ہے, کیسے برابر قرار دیتے, ایک طرف اللہ کا حکم, دوسری طرف ہماری خواہشات. اب آپ بتائیے کہ ہم کس کو سلیکٹ کرتے, سب اپنا سوچ کے بتائیے کہ ہم کس کو سلیکٹ کرتے, کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کو سلیکٹ کرتے یا اپنے خواہشات کو. ہم کیا کرتے, خواہشات کو سلیکٹ کرتے. ایک طرف اللہ تعالیٰ کا حکم ہے اور دوسری طرف مالی فائدہ ہے, کس کو دیکھتے, مال کے فائدے کو دیکھتے, حلال حرام سب کے بغیر وہ مال کو کمانے کی سوچتے, یا اللہ تعالیٰ کی بات کو مان رہے, ٹھیک ہے. ایک طرف جو ہے اللہ تعالیٰ کی بات ہے اور دوسری طرف فیملی پریشر ہے, ٹھیک ہے, سوشل پریشر ہے, سوسائٹی کا ہے, خاندان کا پریشر ہے. تو ہم کس کو سنتے, سوسائٹی کے پریشر کو سنتے, ان کے حساب سے شادی, ان کے حساب سے جو ہے تمام رسومات, غلط کام, ان کے حساب سے جو ہے, کیونکہ انہوں وہ سٹینڈرڈ مینٹین کرے تو ہم کو بھی وہ لائف سٹائل مینٹین کرنے کی ضرورت ہے, تو اس میں ہم وہ پریشر میں چلے جا رہے. تو اللہ تعالیٰ یہاں پر بتا رہے کسی کو شریک نہیں, یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ تعالیٰ کے برابر نہیں کھڑا کرنا ہے. کیوں, کیونکہ حدیث میں آتا ہے, خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہے کہ ایک شخص جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا ہے, کوئی بات ہوتی ہے محفل میں, مفہوم حدیث کا بتا رہی ہوں میں, تو وہ کہتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے, ماشاء اللہ وما شئت, کہ جو اللہ تعالیٰ چاہے اور جو آپ چاہے, وما اور جو شئت, ٹھیک ہے, آپ چاہیں, اس نے اس طریقے سے کہا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے اوپر اتنا ناراض ہو گئے, آپ کا چہرے کا رنگ بدل گیا, آپ سرخ ہو گئے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بولے کہ اتجعلنی للہ ندن, کیا تم جو ہے بناتے ہو اللہ تعالیٰ کے ساتھ ندن, میرے کو تم اللہ تعالیٰ کے برابر بناتے, ہم برابر پلہ بناتے رہے کہ اللہ تعالیٰ چاہے اور آپ چاہے, یعنی کہ تم بس یہ کہو صرف جو ہے قل ماشاء اللہ وحدہ, کہ تم صرف اتنا کہو کہ جو اللہ تعالیٰ چاہے اکیلا, وحدہ, اور وہ بس اکیلا, جو وہ چاہے گا وہی ہوگا, ٹھیک ہے, تم میرے کو بھی اللہ تعالیٰ کے برابر مت کرو. اور دیکھیے کہ آج ہم جو ہے نعوذ باللہ الگ الگ طریقوں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کے برابر قرار دیتے اور کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بھی جو ہے تمام چیزوں پہ قدرت رکھتے ہیں, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی
قدرت رکھتے ہیں، وہ بھی جو ہے اقتدار رکھتے ہیں، وہ بھی غیب کے خزانے ان کے پاس ہے، اور پھر کیا ہے کہ وہ مصیبت دور کر سکتے ہیں، وہ ہماری حاجتوں کو پوری کر سکتے ہیں، وہ کیا ہے کہ بیماروں کو شفا دے سکتے ہیں۔ اب دیکھیے جو نعت ہوتی نا، کیا ہے کہ غم میں پکار رہے ہیں، اور جو ہے الگ الگ انداز میں جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس اعتبار سے پکار رہے اور سمجھ رہے کہ آپ ہماری مدد کر سکتے ہیں، نہیں بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی خود کی زبان سے آپ نے فرمایا کہ تم میرے جو ہے میرے کو بھی اللہ تعالیٰ کے ندن برابر مت قرار دو۔ اب جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے برابر نہیں قرار دینا ہے تو پھر باقی کے دوسرے تمام دروازے بند ہو جاتے، تمام صحابہ کو اللہ کے برابر نعوذ باللہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، تمام تابعین تابعین سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، تمام عالم دین اسکالرز بزرگان دین، ٹھیک ہے، جتنے بھی جو ہے اولیاء اکرام گزرے، اب سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ بھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم حبیب اللہ کو ہم برابر نہیں کر سکتے تو پھر دوسروں کا ہو سکتا؟ سوال پیدا ہی نہیں ہوتا۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ یہاں پر یہ بتا رہے کہ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، اور اس کو میں آپ کو آلریڈی بتا دی، تعلمون عین لام میم علم کا اس کا روٹ ورڈ ہے، اور اللہ تعالیٰ بتا رہے کہ حالانکہ تم سب معلوم ہے، تمہاری زمین اس کے اوپر گواہ ہے، ٹھیک ہے، کہ وہی ایک اللہ رب ہے اور صرف اس کی عبادت کرنی چاہیے۔ وَإِن كُنتُمْ، اور اگر، اب دیکھیں ان جو ورڈ ہے یہ حرف شرط ہے، ٹھیک ہے، اب یہ جو ہم بولتے ہیں نا انشاء اللہ، ان اگر، شاء چاہے، اللہ اگر اللہ تعالیٰ چاہے تو میں یہ کام ضرور کروں گی، ٹھیک ہے نا، تو ان کیا ہے حرف شرط ہے، اگر یہ ہوا تو ایسا، ٹھیک ہے نا، تو بہرحال وَإِن، اور اگر، کنتم ہو تم، اب یہ بھی آپ کو معلوم ہے تم ہے، ٹھیک ہے، اس کا مطلب کیا ترجمہ تم ہی کریں گے، کن کانا کون، کن کاف و نون اس کا روٹ ورڈ ہے، اور میں آپ کو شروع میں بتا دی کہ تھا ہے، تھے، ٹھیک ہے، ہو، یہ سب کے لیے یہ کنتم کا ورڈ استعمال ہوتا ہے۔ کنتم ہو تم فی ریبن، کسی شک میں، با کے نیچے یہ دو زیر جو آ رہا نا، تو اسی لیے کسی، اس کا ترجمہ کیسا کریں گے، کسی شک فی میں، کسی شک میں، اور ریب کون سا شک ہے، ریب کون سا شک ہے بتائیے، بے چین کرنے والا شک، رائٹ، ٹھیک ہے، یعنی کہ اگر اب اس کی تو کوئی جو ہے شک کی گنجائش تو ہے ہی نہیں، ٹھیک ہے، پھر بھی اگر تمہارا کو شک ہے، ٹھیک ہے، پھر بھی اگر تم کو شک ہے، مما نزلنا، اس سے جو نازل کیا ہم نے، یعنی کہ جو اللہ تعالیٰ نے قرآن کو نازل کیا۔ اب دیکھیے کہ نزلنا، نون کے اوپر زائی کے اوپر جو ہے تشدید آ گیا، اور میں بتائیے آپ کو کہ جب بھی جو ہے تشدید آتا ہے تو ایک تو کیا ہوتا ہے، ایک تو مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کے اندر جو ہے دو ڈبل ورڈز ہے، ٹھیک ہے، ایک یہ انڈیکیٹ کرتا ہے، ٹھیک ہے، جیسا جب سے میں جو ہے ورڈ بتا رہی ہوں ندن، ٹھیک ہے، تو دال، دو دال ہے اس کا مطلب ہے، اور پریویس بھی کافی ایسے ایگزامپلز گزر چکے ہیں۔ بعض وقت جو ہے جو تجدید آتا ہے یہاں پر دو زائی انڈیکیٹ نہیں کر رہا بلکہ وہ ورڈ کی شدت انڈیکیٹ کرتا ہے، ٹھیک ہے نا، شدت کو انڈیکیٹ کرتا ہے، نزلنا نازل کیا ہم نے، ایک یہ ہے، اور دوسرا کیا ہے کہ وہ چیز کے اندر جو ہے نا شدت کا مطلب کیا ہے کہ جیسا نزلنا مطلب کیا ہے، ٹکڑے ٹکڑے کر کے اتارنا، ٹھیک ہے، اب جیسا ہے کہ قتلا قتل کرنا، قتلا جب آئیں گا تو ٹکڑے ٹکڑے کر کے قتل کرنا، یعنی کہ شدت سے قتل کرنا، ٹھیک ہے، شدت سے نازل کرنا، شدت سے نازل کرنا یہاں پر مراد کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کو جو ہے ایک تو اللہ تعالیٰ نے خاص اہتمام کے ساتھ نازل کیا ہے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر خاص اہتمام کے ساتھ، اور دوسرا جو ہے اللہ تعالیٰ نے اس کو پارٹس میں نازل کیا، دونوں بھی اس کا ترجمہ بنے گا، علی عبدنا اپنے بندے پر، ٹھیک ہے، تو اگر تم کو کوئی شک ہے کس پہ شک کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم، عبدنا سے مراد کون ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، ٹھیک ہے، اپنے بندے، اللہ تعالیٰ یہاں پر بندہ کس کو کہہ رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ رہے ہیں، اور نازل کیا ہوا، قرآن نازل ہوا، تو اللہ تعالیٰ بتا رہے فَأْتُو، پس لے آؤ، بِسُورَةٍ کوئی صورت میں مثلہ اس جیسی، اس کے جیسی جو ہے کوئی صورت لے آؤ، وَدْعُوا اور بلا لو، شُهَدَاءَكُمْ اپنے بہت سے گواہوں کو، ٹھیک ہے، شُهَدَاءَكُمْ میں کیا آ گیا، اپنے بہت سے گواہوں کو، من دون اللہ اللہ کے سوا، ان کنتم اگر ہو تم،
इन कुंतुम, अगर हो तुम स्वादिकीन, सच्चे। तो अब यहाँ पर अल्लाह ताला बता रहे हैं कि शक की तो गुंजाइश नहीं है, क्योंकि तुम्हारे आंखों के सामने है कि तुम्हारी पैदाइश अल्लाह खालिक तुम्हारा अल्लाह है, तुम्हारा फर्श, जमीन का फर्श बनाया, आसमान की छत बनाया, तुम्हारे लिए पानी नाजिल किया, तुम्हारे लिए रिस्क का सामान किया, तो लिहाजा तुम्हारे तो शक नहीं होना चाहिए। बट स्टिल उसके बावजूद तुम्हारी हट धर्मी और तुम्हारी जो नफ्स है और तुम्हारी जो बदबख्ती है तुम्हारे पर हावी हो जाए और तुम इसके बारे में शक है, तो ठीक है, अब तुम लेकर आओ इस जैसी। तो अल्लाह ताला यहाँ पर क्या करते हैं, चैलेंज करते हैं कि और कहते हैं कि कुरान के सूरत के जैसी कोई सूरत लेकर आओ, और उस अकेले नहीं, तुम अकेले करने की जरूरत नहीं है, बल्कि तुम अपने साथ वदऊ शुहदाकुम, तुम अपने साथ जो है अपने तमाम गवाहों को, अपने शरीकों को, अपने क्या बोलेंगे कि हम नवाओं को, अपने मददगारों को, सबको बुला लो। बट अल्लाह के सिवा, क्यों, अल्लाह को तो तुम मानते नहीं, तो अल्लाह को तो नहीं बुलाएंगे, अल्लाह के सिवा तमाम को तुम बुला लो, अगर तुम सच्चे हो। देन प्रूव इट। क्या बोल रहे हैं अल्लाह ताला, देन प्रूव इट, कि तुम जो है अपनी बात में सच्चे हो, कि अल्लाह ताला तुम्हारा गवाह नहीं है। तो ये क्या है, अल्लाह ताला की तरफ से चैलेंज है, और चैलेंज क्या है, कुरान को लाने का चैलेंज है। अब हम इसके जो है वर्ड के ऊपर गौर करेंगे। अब यहाँ पर देखिए कि नज़लना तक तो मैंने आपको बता दिया था कि नाजिल किया हमने, यानी कि कुरान को अल्लाह ने नाजिल किया। उसमें अगर तुमको शक है, अला अब्दिना, ये अला अब्दिना जो वर्ड है ना, इतना प्यारा, इतना खूबसूरत है, क्योंकि यहाँ पर अल्लाह ताला चाहे तो यूज कर सकते थे कि अला रसूलिना, कि मेरे हमारे रसूल पर, ठीक है, कि अल्लाह ताला जो है नबी बोल के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब कर सकते थे, रसूल बोल के मुखातिब कर सकते, या डायरेक्ट नाम बोल के मुखातिब कर सकते थे। बट क्या सेलेक्ट करे अल्लाह ताला, कौन सा वर्ड अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए सेलेक्ट किया, अब्द से मुखातिब कर रहे हैं, ठीक है, अब्द से मुखातिब, क्योंकि अब्द, अल्लाह का जो अब्द का जो वर्ड है ना, अल्लाह ताला से जब ये वर्ड जुड़ जाता है, दुनिया के जो अब्द होते हैं वो बड़े हकीर होते हैं, ठीक है, दुनिया में जो वर्ड अब्द इस्तेमाल होता है वो क्या है, यानी कि हकीर या जो है सबसे जो है कमतर इस्तेमाल होता है। बट अब्द का वर्ड जब अल्लाह के साथ इस्तेमाल होता है तो ये सबसे हाईएस्ट मुकाम होता है, ये सबसे ऊंची पोजीशन होती है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा अपने आप को अब्द कहा है, क्योंकि वही सबसे ऊंचा मुकाम है। और अल्लाह ताला भी कुरान के अंदर हर जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब्द बोल के मुखातिब नहीं करे, सिर्फ खास मुकामों पे करते थे, सिर्फ खास मुकामों पे। जैसा मेराज के वक्त जो है सूरह बनी इसराइल की शुरू की इब्तिदाई आयत में जो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने हमारे बंदे अब्द को, सुभान अल्लाजी, तो अल्लाह ताला यहाँ पर बता रहे कि हमने अपने बंदे को जो है क्या है कि मेराज की जो अल्लाह ताला ने आसमानों की जो सैर करवाई, तो उसके अल्लाह ताला मुखातिब कर रहे। तो अल्लाह ताला अब्द का वर्ड कब इस्तेमाल करते हैं, जब कोई खास बात हो। क्या है, सुभान अल्लज़ी अस्रा बि अब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक्सा। तो अब यहाँ पर अब्द का वर्ड और ऐसे ही कुरान के अंदर इस्तेमाल होता है। और फिर क्या है कि ये सबसे हाईएस्ट मुकाम होता है, क्योंकि अब मिसाल के तौर पे अगर आप जैसा बोलेंगे, कोई शख्स है, अगर वो बोलेगा कि मैं किसी कंपनी में, कोई जो भी उसका बॉस है, ठीक है, XYZ कोई भी कंपनी, उसमें जो है मैं उनका पीए हूँ, ठीक है, या मैं उनका खास आदमी हूँ। अच्छा चलो भाई, अच्छी बात है, आप वही कंपनी में। अब उसके अलावा कोई बड़ी कंपनी की बात हो रही है, ठीक है, कोई सबसे आज जो भी यानी कि दुनिया में सबसे बड़ी कंपनी है, इमेजिन करिए, तो वो बड़ी कंपनी का जो है अगर वो कहे कि उस फलां शख्स का मैं जो है खास आदमी हूँ, खास पीए हूँ, मैं उसका खास आदमी हूँ, तो अब आप सोचिए कि क्या उस वो पीए और ये जो आम छोटे से कोई ऑफिसर का जो है पीए है, तो क्या बराबर होगा? नहीं होगा, राइट। यानी कि वो जितना मुकाम उसका ऊंचा है, तो वो उसके पीए का भी मुकाम उतना ऊंचा होगा। किसी खास, आप इमेजिन करिए कि कोई जो है प्रेसिडेंट है, ठीक है, कोई जगह का प्राइम मिनिस्टर है, और वो प्राइम मिनिस्टर का कोई खास आदमी है, तो उसका मुकाम कितना होगा? ये तो दुनिया है ना, कोई खास बादशाह का मैं खास वजीर हूँ बोले, तो ये तो दुनिया का है, और वो उसके मुकाम के हिसाब से, यानी कि उसके बादशाह के मुकाम के हिसाब से वो उसके गुलाम की मुकाम भी जो है ऊंचा हो जा रहा। तो अब आप सोचिए कि अल्लाह ताला जो तमाम दुनिया का बादशाह है, उसका गुलाम होना कितनी ऊंची बात है। तो लिहाजा अपने आप को अब्द कहना और अब्दुल्लाह कहना, ठीक है, कि अल्लाह ताला का मैं बंदा हूँ, या अल्लाह ताला की जो है अमतुल्लाह मैं बंदी हूँ, तो ये सबसे ऊंचा मुकाम है। फखर हमको इसमें महसूस करना चाहिए, और इसी फखर के साथ अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करे कि हमारे बंदे। एक तो ये मतलब हो गया, और दूसरा अल्लाह ताला बता रहे कि इवन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जो वक्त के रसूल है, वो भी हमारे बंदे हैं, और वो बंदगी बजा लाते हैं, वो भी हमारी। उबुदू से शुरू हुआ ना, आयत नंबर 21 उबुदू से शुरू हुआ। तो अल्लाह ताला
इवन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अल्लाह की इबादत करते हैं, तो जो इबादत करता है तो वो अब्द बन जाता है, तो अल्लाह ताला इसीलिए अब्द का वर्ड इस्तेमाल कर रहे हैं, राइट। अल्लाह ताला यहाँ पर जो वर्ड इस्तेमाल कर रहे हैं वो अब्द का वर्ड इस्तेमाल कर रहे हैं। उसके बाद अल्लाह ताला बता रहे हैं अपने बंदों पर। अब यहाँ पर कट फा जो है अक्सर क्या होता, सेंटेंस, न्यू सेंटेंस को स्टार्ट करने के लिए फा इस्तेमाल होता है, यानी कि वो सेंटेंस के बाद अब दूसरा। तो अल्लाह ताला बता रहे फा फा तू, ठीक है। तो यहाँ पर अता, ये इसका जो रूट वर्ड है हमजा ता या, ठीक है, हमजा ता या इसका रूट वर्ड है, फातू का नया वर्ड है ये भी। तो यहाँ पर अता का मतलब क्या है, आना है, ठीक है। बट फातू के साथ जो है अता के बाद जब वो फॉलोड बाय बी होता है, ठीक है, बाजिर बी होता है तो लाना होता है, इससे पहले हम ले आना होता है। इससे पहले भी हम देखे थे ना, जहाबा का मतलब क्या होता था, जाना, जहाबा जाना, जहाबा बी ले जाना, ठीक है ना, जहाबा बी ले जाना। अब यहाँ पर अता आना, फिर अता के साथ जो है बी अगर इस्तेमाल हुआ तो ले आना, ठीक है, ले आना या लाओ, दोनों भी मतलब सेम बनते हैं, ले आओ या लाओ दोनों भी सेम बनते हैं। तो तू बस ले आओ, और जो है ता के बाद वाओ और अलिफ का इजाफा है ना, तो ये प्लूरल हो गया, बस तुम सब ले आओ। इसका तर्जुमा आप क्या लिख लीजिए अपने उसमें, बस तुम सब ले आओ, बिसूरतिन कोई सूरत। अब यहाँ पर देखिए कि कोई कहाँ से तर्जुमा बना, दो जेर, तिन के नीचे जो दो जेर आया ये तनवीन की वजह से, बिसूरतिन कोई सूरत, मिन मिस्लिही इस जैसी। अब देखिए कि मिस्लिही बोलना काफी था, ठीक है, कोई सूरत लेके आओ, सूरतिन मिस्लिही के इस जैसी, इसके जैसी। मिन मिस्लिही का मतलब क्या है, कुछ तो इसके जैसी। क्या मतलब बना, अब देखिए इसके अंदर गहराई कैसी है कि कोई सूरत लेके आओ कुछ तो, जो थोड़ी तो भी इसके जैसी रहना, पूरी नहीं तो भी नहीं, थोड़ी तो भी इसके जैसी रहना, मिन मिस्लिही इस जैसी। वदऊ और बुला लो। अब वदऊ जैसा ऊ बुदू था ना, इसी तरीके से जो है उदऊ है, वाव प्लस अलिफ के ऊपर पेश है, जो यहाँ पर गिरा दिया गया पढ़ने के लिए, ठीक है। तो अलिफ के ऊपर पेश है तो बना क्या, उदऊ बना, और जब वाव के साथ मिला दिया गया तो वदऊ बना, ठीक है। तो जैसा ऊ बुदू है उसी तरीके से उदऊ है, और दोनों भी हुक्म दिए जा रहे हैं, और बुला लो, ठीक है। और तुम सब, वाव के बाद जो वाव और अलिफ इजाफा हुआ ना, उदऊ आइन वाव अलिफ का इजाफा हुआ, तो जैसा मैंने बताया था ना, फ़अला फ़अलू, तो क्या हो गया, प्लूरल बन गया, राइट। तो उसी तरीके से उदऊ तुम सब बुला लो, शुहदा अकुम अपने गवाहों को, शुहदा शीन हा दाल इसका रूट वर्ड है, और इसका मतलब क्या है कि एक तो ये शहीद की जमा है, शुहदा शहीद की जमा है, और शुहदा एक्चुअली गवाह को भी कहते हैं, ठीक है, जैसा शुहदा गवाह को भी कहते हैं, जो आमतौर पे इस्तेमाल किया जाता है। पहले के जमाने में शुहदा क्या बोलते हैं, एक्सपर्ट्स को भी कहते थे, ठीक है, जो एक्सपर्ट्स। तो अल्लाह ताला यहाँ पर बता रहे कि तुम अपने गवाहों को बुला लो, ठीक है, या फिर तुम अपने एक्सपर्ट्स को बुला लो, या फिर जो है शुहदा का एक मतलब हम नवा भी होता है। आप अक्सर तर्जुमे में हम नवाओं को तर्जुमा करते हुए देखेंगे, तो इसका तर्जुमा हेल्पर्स भी होता है, हेल्पर्स या हम नवा उर्दू में बोलेंगे। तो हेल्पर्स एक तर्जुमा गवाह होगा विटनेस, और एक तर्जुमा एक्सपर्ट्स होगा, और एक तर्जुमा हम नवा या हेल्पर्स होगा, और तीनों भी इसमें फिट होते हैं, और तीनों भी इसमें राइट नाउ कि अल्लाह ताला बता रहे कि अपनी जो है तमाम जितने भी बहुत से, और शुहदा अकुम यानी कि जमा है ना ये, तो बहुत से गवाहों को, बहुत सारे एक्सपर्ट्स को, और बहुत सारे तुम्हारे जो है मददगारों को तुम बना लो, किससे, मिन दूनी। अब देखिए कि दूना का जो वर्ड है ना, दूना का मतलब सिवाय। अब ये कुरान के अंदर सिवाय के लिए इस्तेमाल होता है, अलावा के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है, खिलाफ के लिए इस्तेमाल होता है, छोड़कर, इसके अलावा छोड़कर, ठीक है, इसके सिवा, इसके बगैर। तो दूना ये तमाम तर्जुमा इसका होता है, अलावा, खिलाफ, छोड़कर, सिवाय, के बगैर, सारे इसके मतलब आते हैं अल्लाह के। इन कुंतुम सादिकीन अगर तुम सादिक, सादिक की जमा सादिकीन। अब ये तो आप लोग ऑलरेडी जमाए सालिम में पढ़ चुके हैं, सादिक, सादिकून, सादिकीन ये पढ़ चुके हैं, अगर तुम जो है सच्चे हो। अच्छा, अब यहाँ पर चैलेंज किस बात का किया जा रहा है कि एक सूरा लेके आओ। अब ये जो सूरा है, ये सूरे के माने थोड़ा सा हम गौर करते हैं कि सूरे के मतलब क्या है। सूरा सीन वाव रा से बना हुआ है, सीन वाव रॉ सूर, सूर से ये जो है वर्ड बना हुआ है। अब यहाँ पर सूर एक्चुअली किसको कहते हैं, सूर, इससे पहले मैं सूरे फातिहा के इब्तिदा में इसके बारे में थोड़ी बातें आपको बता चुकी थी। अब यहाँ पर थोड़ा सा और मजीद डिटेल में हम लोग जो है देखेंगे कि सूर एक्चुअली दीवार को कहते हैं, जो कौन सी दीवार, जो किसी महल के अतराफ,
ٹھیک ہے, کوئی فورٹ کے اطراف یا کوئی سٹی کے اطراف جو بڑی جو جائنٹ وال بنائی جاتی ہے. پہلے زمانے میں کیا ہوتا تھا کہ ایک جو سٹی ہوتی تھی, انہوں سٹی کے اطراف ایک جائنٹ وال بنا دیتے تھے. کون بناتا تھا؟ یہ کوئی بادشاہ بناتا تھا کہ یہ جو ہے, ایک تو یہ انڈیکیٹ کرتا تھا کہ یہ میرا احاطہ ہے, ٹھیک ہے, اس میں ڈونٹ ڈیئر ٹو اسٹیپ ان, یہاں سے تمہارے کو جو ہے اندر گھسنے کی جو ہے جرت بھی نہیں کرنا, ٹھیک ہے. تو ایک اس کا یہ مطلب ہوتا تھا. دوسرا کیا ہے کہ پروٹیکشن کے لیے بنایا جاتا تھا تاکہ اس کے اندر جو ہے محفوظ رہے جو بھی چیز ہے. اب محفوظ رہنے کے لیے یعنی کہ کچھ نہ کچھ قیمتی چیز کے اطراف ہی تو بنائیں گے نا, ایسی بیکار چیزوں کے اطراف تو اتنی بڑی جائنٹ وال اتنے پیسہ خرچ کر کے اتنی محنت بنا کے تو نہیں کرتے. تو بہرحال یہ جو بڑی سی چوڑی سی ہائی وائڈ جو وال ہوتی ہے اس کو جو ہے سور کہتے تھے, ٹھیک ہے. یہ ورڈ اب آپ ذہن میں رکھیے, اس کا بہت گہرا تعلق پھر سورے سے ہم یہاں پر دیکھیں گے. تو کیا ہے کہ ایک تو کب بنائی جاتی ہے کہ کوئی بھی اس کے اندر داخل نہ ہو, ٹھیک ہے, وہ اس کی ایک حکومت اس کے اندر انڈیکیٹ کرنے کے لیے بتائی جاتی ہے, پروٹیکشن کے لیے بنائی جاتی ہے, قیمتی چیز کو اطراف جو ہے بنائی جاتی ہے, اور جس کو ہم عام طور پہ فصیل کہتے ہیں, ٹھیک ہے. عام طور پہ فصیل بھی ورڈ استعمال ہوتا ہے. اب فصیل بولتے ساتھ آپ کے ذہن میں کیا آیا؟ ٹھیک ہے, ایک غور کریے, فصیل بولے تو آپ کے ذہن میں کیا آیا؟ میرے ذہن میں تو فصیل بولے تو ہمیشہ وہ ایک ہی چیز آتی کہ ہم جو ہے بچپن میں ہمارے کوئی رشتے دار رہتے تھے گولکنڈا فورٹ کے پاس حیدرآباد میں, ٹھیک ہے, تو ہم ان کے پاس اکثر جایا کرتے تھے. تو وہاں پر جو ہے نا ایک ہیوج بڑی دیوار کیا اس کو دیوار نہیں بول سکتے, مطلب ایک تو بہت اونچی رہتی تھی اور دوسرا یعنی کہ اتنی چوڑی رہتی تھی کہ وہاں پر ایک انسان بھائی پورا زندگی بسا لے سکتا, گھر بنا لے سکتا, اتنی بڑی اتنی چوڑی, ٹھیک ہے نا, اتنی چوڑی. تو وہ جو ہے نا دماغ میں فصیل بولے تو وہ آتا, رائٹ. تو اسی طریقے سے جیسا ہمارے دماغ میں ایسی کوئی چیز ہماری جو یادیں اس سے ایسوسیٹڈ ہے جیسا آتی ہے, تو عربس کے لیے سور بولے تو ان کے پاس تو کوئی کیسل نہیں تھا, کوئی پیلس نہیں تھا, کوئی جو ہے ان کا فورٹس نہیں تھے, کوئی ان کا احاطہ نہیں تھا. تو سور بولے تو ان کے بھی ذہن میں کیا ہے, رومنز یا پرشینس کے بڑے بڑے قصر پیلسز جو ہے ان کے ذہن میں آتے تھے. تب یہاں پر اللہ تعالیٰ سور کو یہ جو ہمارا جو سورہ ہے جس کو ہم عام طور پہ چیپٹر کہتے ہیں, جو کتنا یعنی کہ انسفیشینٹ آپ کا ترجمہ بنے گا, کوئی پوری یعنی کہ خوبصورتی ختم اس کی, ٹھیک ہے. تو اب آپ دیکھیے کہ چیپٹر بولنے سے کیا ہے اور سور کا مطلب کیا ہے. آپ دیکھیے کہ یہاں پر اللہ تعالیٰ یہ بتا رہے کہ یہ جو قرآن میں ایک ایک جو سورہ ہے, ایک تو پہلی چیز وہ اللہ دی کنگ دی بادشاہ کی طرف سے اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے, ٹھیک ہے, ایک پہلی چیز. اور دوسرا اس کے اندر کا جو کنٹینٹ ہے وہ بڑا قیمتی ہے, اس کا کنٹینٹ بڑا قیمتی ہے. اور تیسرا کوئی اس کے اندر پینیٹریٹ نہیں کر سکتا, یہ پروٹیکشن کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ بنایا ہوا ہے. یعنی کہ یہ سورے میں جتنے بھی احکامات ہے, حلال ہے, حرام ہے, تمام چیزیں ہیں, وہ اللہ تعالیٰ اس کو پروٹیکٹ کرتے ہیں. اسی لیے وہ ورڈ اللہ تعالیٰ وہ سورہ کا ورڈ ہی سور سے بنایا ہوا ہے. سورہ کو اللہ تعالیٰ سور سے جو بول رہے یعنی کہ وہ سورہ پروٹیکٹڈ ہے. جیسا پہلے کے زمانے میں آپ سوچئے کہ پہ در پہ جو ہے انبیاء آتے تھے, پہ در پہ کنٹینیوسلی انبیاء آتے تھے, اس کے باوجود بھی یا اللہ ایسی کیسی قوم تھی ہوں گی یوں پٹ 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 اس کو چینج کر دیتی تھی. ارے بھائی ابھی ایک جو ہے نبی آئے, ٹھیک ہے, ایک جو ہے رسول آئے, انہوں جو ہے اس کے اندر یعنی کہ اس کو جو ہے کریکشن کر کے ایڈیٹنگ کر کے ایک نیو جو ہے ریوائز ایڈیشن جو ہے نکالے, ٹھیک ہے, ایک اللہ تعالیٰ کے حکم سے ایک رسول نکالے. اب یوں ابھی انہوں موجود ہی رہتے تھے اس میں چینجز, یا انہوں یوں جاتے بھی نہیں تھے اس کے اندر چینجز, اور اس کے بعد امیڈیٹلی دوسرے نبی رسول آتے تھے پھر چینجز کرتے تھے. پر یہاں پر اللہ تعالیٰ بتا رہے کہ اب یہ قرآن کے ساتھ نہیں ہوگا. یہ قرآن کیا ہے, پروٹیکٹڈ ہے. اس کے اندر اب کوئی کرپشن پاسبل نہیں ہے, اس کے اندر کوئی ایڈیٹنگ پاسبل نہیں ہے, اس کے اندر تم جو ہے گھسیچ نہیں سکتے, اس کے اندر تم جو ہے کوئی چینجز کریچ نہیں سکتے. یہ بات اللہ تعالیٰ سورے کا ورڈ, یہ سورہ ورڈ جو ہے بتا کے اللہ تعالیٰ یہ بات کنوے کر دیے کہ یہ سورہ ایک ایک سورہ پوری قرآن کے علاوہ تو چھوڑو, ایک ایک سورہ اس کے اندر ہو سکتا 3 آیتوں کا سورہ ہوگا. یعنی کہ سورہ ناس اگر ہم کیا ہے سورہ کوثر اگر ہم امیجن کریں گے تو سورہ کوثر صرف 3 آیتوں پر مشتمل ہوگا, پر وہ چھوٹا سا 3 آیتوں کا بھی جو سورہ ہے وہ سورہ ہی ہے. وہ بڑی فصیل جائنٹ وال ہے, وائڈ اینڈ ہیوج, اور جو پروٹیکٹ کر رہی ہے, اور اس کے اندر کا کنٹینٹ پروٹیکٹڈ ہے, اور وہ بادشاہ کی طرف سے بنائی گئی ہے, وہ بادشاہ کی طرف سے نازل کی گئی ہے. تو اب اللہ تعالیٰ چیلنج کر رہے, اب لے کے آ کے بتاؤ جی, اب لے کے آ کے بتاؤ, بس لے آؤ کوئی صورت اس کے جیسی, اس کے
थोड़ी तो भी सिमिलर रहना इसके जैसी। और उसके लिए चाहे तो तुम अपने वदऊ शुहदा, चाहे तो अपने जितने चाहे अपने जो है हम नवाओं को बुला लो, कितने चाहे अपने जो है हेल्पर्स को बुला लो, एक्सपर्ट्स को बुला लो, जो आकर। अब देखिए कि यहाँ पर अगर गौर करेंगे, अगर ये हम चैलेंज पे गौर करेंगे, वो जमाने में इमेजिन करिए, और ये जमाना क्योंकि कुरान हमेशा का मौजज़ा है तो ये चैलेंज भी हमेशा का रहेगा। अब वो जमाने में ये चैलेंज अगर मुशरिकीन को किया जा रहा है या यहूदियों को किया जा रहा है, जो मुशरिकीन अपने आप को बड़े एलोक्वेंट समझते थे, राइट? वो लोग जो है अरबिक के माहिरदान थे और बेहतरीन पोएट्री करते थे और पोएट्री को ऊपर एक दूसरे पे कमेंट करते थे, राइट? तो अब इतने जो एक्सपर्ट्स हैं, तो वो लोगों को अल्लाह ताला चैलेंज करके बता रहे, लाओ जी एक तो भी इस तरीके से लेकर आओ बना के, बट उन्होंने नहीं करे। सोच के देखिए कि क्या जो मुशरिकीन अरब थे, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लड़ने, भिड़ने, मरने, कत्ल करने, खुद अपने आप को जो है हलाक करने के लिए तैयार हो जा रहे हैं, बट इसके लिए तैयार नहीं हो रहे कि कुरान की जैसा जो है सिमिलर, एक आयत की जैसा सिमिलर। अच्छा, अब इसमें भी चैलेंज कैसा हुआ? 4 टाइम। अब ये तो मदनी सूरत है ना, ये तो मदनी सूरत है, ये 5th टाइम चैलेंज है, ये 5th वाला है। इससे पहले 4 टाइम चैलेंज अल्लाह ताला कर दिए मक्की सूरतों में। सूरह यूनुस, अब यहाँ पर आयतें आपको स्क्रीन पे नजर आ रही, सूरह यूनुस आयत नंबर 38, हूद 13, इसरा 88 और तूर 34, ठीक है? अब वहां पर बोले कोई एक सूरत लेके आओ, 10 सूरतें लेके आओ, कुरान के जैसी, इस बात की जैसी कोई सिमिलर बात तो भी लेके आके बताओ। तो पूरे चारों चैलेंज अल्लाह ताला कर दिए, ठीक है? अब वो चैलेंज किसके लिए था? मक्का के जो है अरब्स के जो कुरैश मक्का जो थे, उनके लिए ये चैलेंज था। बट उन लोग देखिए, आप सोच के देखिए कि एक इंसान अपने आप को जंग के मैदान में ला रहा, मरने तैयार हो रहा, मारने तैयार हो रहा, पैसा बहा रहा, खून बहा रहा, अपनों को खो रहा, लव्ड वंस को खो रहा, बट उन्हें ये नहीं सोच रहा कि अरे भाई चलो ये चैलेंज को जो है ये मरने जंग करने के बदल एक काम करेंगे, सब जने मिलके बैठेंगे, एक ग्रुप बनाएंगे, टीम वर्क करेंगे और ये चैलेंज को पूरा करेंगे, सब मिलके बनाएंगे, पूरे पूरे जितने भी माहिरदान है अतराफ के कबाइल से भी बुला लेंगे, पूरे अरब के बुला लेंगे और एक मिलकर बनाएंगे। बट उन्होंने नहीं करे, उन्होंने ये काम नहीं करे, कोई जो है इस तरीके की कोशिश भी नहीं करे। क्यों? क्योंकि उनको मालूम था कि चैलेंज का मतलब क्या है। असल हम क्या है, चैलेंज का मतलब इवन हम मुसलमान भी नहीं समझते। आप बताइए, आप ये कुरान के चैलेंज का क्या मतलब समझते हैं? कि कुरान के जैसी मतलब कि जैसा अरबिक वर्ड्स, कोई राइमिंग वर्ड्स का जो है कोई टेक्स्ट लेकर आके दे दे और वो जो है कुरान के सिमिलर, और कोशिश करे भी है ना, कुछ लोग जो है ऐसी कोशिश करे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी जो मुसलमान कज़ाब है उन्हें भी कुछ कोशिश करा, और इवन आज के जमाने में भी हो सकता लोग जो है इसके ऊपर कोशिश कर रहे कि कुछ जो है राइमिंग वर्ड्स जो है अरबिक के जमा रहे और एक पोयम की तरह बना रहे और बोल रहे कि ये कुरान है, ये कुरान की तरह जो है देखो ये चैलेंज को हम पूरा कर दिए, ला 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 ला, और हम जो है ये कुरान की जो है टेक्स्ट लेके आ रहा है। बट ए बेवकूफो, ये अरब जो है अक्लमंद, कम से कम वो थे, कम से कम इतने अक्लमंद थे कि ये चैलेंज को वो समझते थे, क्योंकि यहाँ पर कुरान का ये चैलेंज का मतलब सिर्फ राइमिंग अरबिक वर्ड्स नहीं है, बल्कि उसका मतलब ये है कि ऐसा कलाम होना है जिसकी इस तरीके से गहराई हो, जिसकी इसी तरीके से खूबसूरती हो, इसका जैसा कंटेंट है उसका भी वैसा कंटेंट हो, इसका जैसा स्टाइल है उसका वैसा स्टाइल हो, इसकी जैसी टीचिंग्स है वैसी टीचिंग्स हो, इसका जैसा इम्पैक्ट है वैसा उसका इम्पैक्ट हो, इसका जैसा पैटर्न है वैसा पैटर्न हो, इसकी जैसी लैंग्वेज है उसकी वैसी लैंग्वेज हो, इसकी जैसी एक्यूरेसी है उसकी वैसी एक्यूरेसी हो, इसकी जैसी हिस्ट्री है उसकी वैसी हिस्ट्री हो, जैसा साइंस इन्वेंट होने से पहले उसमें जो बताए गए हुए बातें हैं, जैसा अनसीन वर्ल्ड के बारे में अल्लाह ताला चीजें बताए हुए हैं, हर एतबार से हर डायमेंशन से वो परफेक्ट हो जैसा कुरान परफेक्ट है। तो ये अरब समझते थे कि ऐसी हम नहीं ला सकते, इसीलिए सरेंडर कर दिए। इसीलिए सबसे बड़ा दुश्मन अबू जहल, उसने बता दिया कि हम कुरान को हक मानते हैं, हाँ आपको नबी मानने में प्रॉब्लम है, ठीक है, हम आपको नबी मानने में प्रॉब्लम है, कुरान अल्लाह की तरफ से हम मानते हैं। इसीलिए रातों में आके छुप छुप के सुनते थे ना, सोचिए आप क्यों सुनते थे आके, रातों में छुप छुप के, दिन में रोकते थे, दिन में जुल्म और ज्यादती करते थे साहबा को, रात में आके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तिलावत सुनते थे काबे के गिलाफों के नीचे छुप के ठहर के। क्यों? क्योंकि वो समझते थे कि इसकी क्या वो है। और अगर आप लोग मेरे साथ सीरत पढ़े हुए हैं तो हम देखे हुए हैं कि जिस तरीके से जो है क्या है वलीद बिन मुगीरा है, ठीक है, तो कैसा वो लोग खुद ये बात को एक्सेप्ट कर रहे, अपनी जबानों से बोल रहे कि इसके जैसी मीठा शीरीन कलाम कोई हो ही नहीं सकता, कोई ऐच नहीं, ऐसा मीठा शीरीन कलाम, ना ये जो है जादू है, ना ये कहानत है, ठीक है, ये कुछ भी नहीं, ये तो अल्लाह का कलाम है, मान लिए, बट कुछ भी नहीं समझ में आया, शायरी नहीं है, सब बोल दिया अपनी जबानों से, नहीं समझ में आया।
اچھا چلو بھائی جادوگری ہے بول دیں گے، ٹھیک ہے، بچنے کے لیے، بس اپنی ضد کو منوانے کے لیے۔ تو یہاں پر دیکھیے کہ یہ واحد ایک ایسا کلام ہے، ٹھیک ہے، جس کے آنے سے صرف 23 ایئرز میں پورا ایسا بڑا ریولیوشن آیا کہ پرسنل لیول پہ، سوسائٹی لیول پہ، کہ پوری جو معاشرہ ہے وہ چینج ہو گیا، پورا معاشرہ متاثر ہو گیا، اور اتنا کہ ہر ایک چھوٹی چھوٹی چیز اس قرآن کے مطابق ہو گئی۔ آج اگر ہم دنیا میں دیکھیں گے کہ جو بھی ریولیوشنز آتے ہیں اس میں کتنا کی خون خرابہ ہوتا ہے اور امپیکٹ کتنا تھوڑا سا کچھ امپیکٹ ہوتا ہے، بٹ یہ دیکھیں آپ کیسا اتنا جو ہے تبدیلی آئی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود اس کے اندر مبتلا تھے کہ کھانے کا طریقہ اللہ تعالیٰ یعنی کہ اسلام ایسا آ کے اثر کرا، قرآن ایسا آ کے اثر کرا کہ کیا کھانا ہے، کیسا کھانا ہے، کون سے ہاتھ سے کھانا ہے، کتنے نوالے کیسے بنانے ہیں، گھونٹ گھونٹ پینا پانی کیسا ہے، واش روم میں جانے کا طریقہ، ہر چھوٹی بڑی چیز، ہر چیز اس کے اندر بتا دی گئی، یعنی کہ ایسا امپیکٹ پڑا کہ زندگیاں بدل گئی، رائٹ۔ اب یہاں پر دیکھیے کہ اسی لیے عرب جو ہے مرنے کے لیے تیار ہو گئے، کیونکہ ان کو معلوم تھا کہ یہ امپاسبل ہے ہمارے لیے۔ اب دیکھیے کہ آج دنیا میں لوگ ہم بھی بنا کے بتاتے، نہیں تم بنا ہی نہیں سکتے ایسا کلام جو یہ تمام ڈائمینشنز کو پورا کرتا ہو۔ اب ہم بھی کیا سمجھتے تھے، قرآن کا چیلنج میں تو قرآن کے جیسی سملر، اور سوچتے تھے ائی اگر کون تو بھی صحیح میں قرآن کے جیسی بنا کے لائے تو ہمارا تو قرآن جھوٹا ہو گیا جائے گا، نعوذ باللہ، ہو ہی نہیں سکتا۔ اللہ تعالیٰ کا یہ چیلنج یوں ہی اللہ تعالیٰ نے نہیں کیا۔ اب وہ لوگ جو ہے یہ بولے کہ جس مثال کے طور پہ ایک مثال بتا رہی ہوں میں کہ ہسٹری کی جیسا اگر ہم مثال لے لیں گے تو جو ہے کچھ ویسٹ کے لوگ جو ہے یہ ثابت کرنے کی کوشش کرے، بولے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ یہ جتنے بھی واقعات ہے، سٹوریز ہے، بائبل سے، گریک ہسٹری سے، کچھ جو ہے سیریا سے، کچھ جو ہے حبشہ سے، یہاں سے وہاں سے لیے ہوئے ہیں، جبکہ حقیقت ہم جانتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں بھی ٹریول نہیں کرے۔ اور دیکھیے اس میں بھی کیسی حکمت ہے، اسی لیے وہ شخص اسلام قبول کر لیا نا، جس کو جب معلوم ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سمندر کے اندر کی ایسی گہری گہری باتیں بتا رہے، جبکہ آپ نے سمندری کبھی سفر نہیں کیا، تو وہ تب کا تب جو ہے وہ سائنٹسٹ مسلمان ہو گیا، رائٹ۔ تو اسی طریقے سے یہاں پر دیکھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر جگہ کی سٹوری بتا رہے، کبھی جو ہے مصر کے بارے میں بتا رہے، کبھی سیریا کے بارے میں، کبھی حبشہ کے بارے میں، کبھی یوسف علیہ السلام کے بارے میں، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی مکہ میں ہیں، اور دیکھیے مکہ میں رہتے جتنی مکی صورتیں ہیں اس کے اندر بہت ساری ڈیٹیل میں موسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے، یوسف علیہ السلام کا ذکر ہے، جبکہ مکہ میں رہتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی تعلق یہودیوں سے تھا ہی نہیں، اور اس کے باوجود بھی ہے، رائٹ۔ تو اب سوچئے کہ اس وجہ سے وہ لوگ سمجھ گئے کہ یہ اللہ کا کلام ہے، اور وہ کبھی بھی اس چیلنج کو نہ قبول کرے، نہ اس کی طرف جو ہے بڑھنے کی کوشش بھی کرے۔ اور یہ 4 ٹائم جو ذکر ہوا، ٹھیک ہے، یہاں پر جو 4 ٹائم اللہ تعالیٰ ذکر کرے، 13 سال مکہ میں جو ہے مشرکین مکہ اس کو پورا نہیں کرے، اس کے باوجود بھی ان کے بعد وقت ہجرت کے بعد بھی کر سکتے تھے، نہیں کرے۔ اور مدینہ میں اللہ تعالیٰ اب یہاں پر جو یہود ہے، جیوز ہے، اور پیگنز جو بھی وہاں پر جو اسلام قبول نہیں کرے تھے، پھر ان سے جو ہے اللہ تعالیٰ مخاطب کر کے پھر سے چیلنج کرے، ٹھیک ہے چلو شاید مکہ کے لوگ جو بدو تھے، ان پڑھ تھے ہوں گے، زیادہ ان لیٹرڈ تھے ہوں گے، بٹ تم تو اپنے آپ کو عالم بولتے نا، تو تم تو لے کے آ سکتے نا، چلو یہودیوں کو اللہ تعالیٰ چیلنج کرے، تم تو لے کے آ کے بتاؤ، بٹ وہ بھی اس کو نہیں لا سکے۔ انفیکٹ وہ تو تورات کو بھی لا کے جو ہے اگر بتا دیتے، دیکھو یہ بھی سملر ہے، کیونکہ وہ بھی اللہ کی طرف سے ملی جھولی ہوں گی، اندر ملاوٹ ہوں گی، بٹ اللہ کی طرف سے تو ہے، کچھ نہ کچھ مماثلت تو نکل جائیں گی، بٹ وہ تورات کو ہائڈ کرتے تھے، اور آگے ہم اس کے بارے میں پڑھیں گے کیوں، کیونکہ وہ کہتے تھے کہ اگر ہم تورات بتا دیں گے تو قیامت کے دن اللہ کی پکڑ میں آئیں گے، تو لہٰذا اس کو چھپاؤ، تو وہ کیا کرتے تھے، اس کو چھپاتے تھے۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ بتا رہے کہ یہ ہے چیلنج، اور ایک چیلنج یہ بھی ہے کہ آج کے زمانے میں دیکھیے کہ انٹرنیٹ کا زمانہ ہے، ساری چیزیں کرنا بڑا پاسبل ہے، ٹھیک ہے، ہر چیز کے بارے میں معلوم کرنا، بٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹائم پر کوئی ایکسس نہیں ہے، کوئی یونیورسٹی میں آپ نے پڑھے، کوئی ایجوکیشن سے جو ہے آپ کا وہ نہیں ہے، تعلق نہیں ہے، اور آپ کوئی ریسرچ ورک کوئی یونیورسٹی میں کرے ہوئے نہیں ہے، ٹھیک ہے، کوئی بڑا جو ہے تھیسس نہیں لکھے ہوئے، بٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر ایک زمانے کی، ہر ایک دور کی آپ نے ہم کو بات بتائی۔ اور ایک آخری بات یہ بھی آپ لوگ ذہن میں رکھیے کہ قرآن کا ایک معجزہ یہ بھی ہے کہ آج اگر تمام انٹرنیٹ کو بند کر دیا جائے، تمام دنیا کے سسٹم جو بھی جس سے بھی کوئی چیز کو ریٹریو کیا جا سکتا اس کو ختم کر دیا جائے، اور تمام جو ہے کتابیں پھاڑ دی جائے، ٹھیک ہے، سب اگر ختم ہو جائے، پھاڑ دی جائے یعنی کہ اگر سب ختم ہو جائے، تو پوری دنیا میں کون سی ایسی کتاب ہے جو ریکور کیا جا سکتا ہے؟ کون سی ایسی کتاب ہے جو ریکور کیا جا سکتا ہے سب ختم ہو جانے کے بعد؟ پورے بکس، دنیا کے جتنے بھی بکس ہے اس کے ساتھ سمجھو کہ قرآن بھی ہے، اور سب ختم ہو گیا،
صرف واحد ایک قرآن ہے جس کو ہم ریکور کر سکتے ہیں. یہ بھی جو ہے قرآن کا ایک جیتا جاگتا ہمیشہ کا جو ہے معجزہ ہے. تو اللہ تعالیٰ اسی لیے یہاں پر یہ چیلنج یوں ہی نہیں کیا گیا. ہم اس کو کیا سمجھتے ہیں کہ بہت ہی چھوٹا چیلنج، نہیں، یہ بہت بڑا چیلنج ہے. اور اللہ تعالیٰ یہاں پر چیلنج کر رہے کہ اگر تم سچے ہو کہ اللہ کے ساتھ کوئی شریک ہے، یا اللہ تعالیٰ نے یہ قرآن کو نہیں نازل فرمایا، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ قرآن کو خود سے بنا لیا اور اپنی مرضی سے بنا کر بتا رہے، تو پھر ایک اس کے جیسی کتاب لے کر آؤ. ٹھیک ہے، اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو تو. ٹھیک ہے، انشاءاللہ ہم لوگ آگے کی آیت کو جو ہے کل کنٹینیو کریں گے، کیونکہ اس سورے میں سب سے میجر پارٹ ابھی اس سورے میں نہیں، سوری، ابھی اس پورشن میں جو ہم کو اس ویک کور کرنا ہے، میجر پارٹ یہ قرآن کے چیلنج کا تھا، تاکہ ہمارے ذہن میں اس کے چیلنج سے ریلیٹڈ اس کی جو بیوٹی ہے وہ ہم کو سمجھ میں آ جائے، اور ہم بالکل ایک یقین کے طور پہ، جیسا ہے نا کہ ایک دل جو کیا بولیں گے کہ حق الیقین، ایک دل کی اطمینان کے ساتھ ہو کر اس قرآن کو ہم اب تک تو یقین کے ساتھ ہی لیتے تھے، بٹ جیسا ہوتا نا کہ بعض وقت ہم ذرا کنفیوز رہتے، خاص طور پہ غیر مسلمانوں سے جب ہمارا رابطہ ہوتا یا ان کے سوالات ہوتے تو ہم بھی ذرا تھوڑا ہچکچاتے، ڈاؤٹ میں رہتے. نہیں، آپ کو 100% جو ہے شور رہنا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، کیونکہ آج تک اس کے مد مقابل کوئی ایک بھی کلام جو ہے کوئی دنیا میں لا نہیں سکا، نہ آگے کبھی لا سکے گا. ٹھیک ہے، تو چلیے انشاءاللہ اس کے ساتھ ہم لوگ آج کی کلاس کو کمپلیٹ کرتے ہیں. کل آپ لوگوں سے ملاقات کریں گے، ٹائم پر جوائن کر دیجئے. 4:45 انشاءاللہ ہمارا ٹائم رہے گا، اور پھر انشاءاللہ ہم لوگ آگے کی آیتوں کو کنٹینیو کریں گے. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.